सुबह सवेरे पाकिस्तान। हालात चाहे कैसे भी हों, इंसान को हमेशा पुरुमीद रहना चाहिए, अल्लाह पर यकीन रखना चाहिए और अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि नाउमीदी कुफ्र है जो इंसान को कभी कभार मौत के मुंह में लेकर जाती है। बेशक। गुड मॉर्निंग, ये है आज की अच्छी बात सुबह सवेरे पाकिस्तान की कि आपको हमेशा पुरुमीद रहना चाहिए। इर्द गिर्द के लोगों को पुरुमीदी ताकत देती भी है और आपको ताकत मिलती भी है, इसलिए ना उम्मीदी के अंधेरों से बाहर निकलें और निकालें और पुरुमीद जिंदगी गुजारें। जी हाँ, और सुबह सवेरे पाकिस्तान के तमाम देखने वालों को हम यही कहेंगे, अगर आप कभी कभी आपके अंदर डिसअपॉइंटमेंट आ जाती है तो उसको अपने अंदर जगह नहीं देनी, ना दिल में ना दिमाग में, हमेशा पॉजिटिव सोचना है और अच्छी उम्मीद रखनी है। बिल्कुल, और अल्लाह पर यकीन रखना है। बेसिकली ये जो उम्मीद होती है, पॉजिटिव थॉट्स होती हैं, ये आपका अल्लाह पर यकीन होता है, क्योंकि जब आप नाकाम होते हैं तो फिर आप सोचते हैं नहीं, अल्लाह ताला हैं जो इस नाकामी के बाद कामयाबी भी हमें देंगे। बिल्कुल। तो आज के शो में थोड़ा सा आपको बताते हैं हम क्या बात करेंगे, मिस नहीं करना है आपने, खास तौर पर 10 से 11 का घंटा, क्योंकि उसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं डिप्रेशन। डिप्रेशन क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, किस तरह डिप्रेशन में लोग चले जाते हैं, क्या ये एक बीमारी है या नहीं, इसकी कोई दवाई भी है कि नहीं, ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। डिप्रेशन की सारी काइंड्स के से पहले हम डिस्कस करेंगे कि अंदरूनी खुशी किसे कहते हैं, इनर हैप्पीनेस होती क्या है, और हम लोग इतना कुछ हमारे पास होता है, हम खुश क्यों नहीं रह पाते। व्हाट अ लिंकेज ना, सीरियसली। इनर हैप्पीनेस, डिप्रेशन मिस नहीं करना आपने। बिल्कुल। बहुत हेल्दी डिस्कशन होगी आज के शो में, लेकिन अब हम चलते हैं बड़ी अहम खबर की जानिब। वो अहम खबर इस तरह है, सुहेल भट्टी साहब के पास जा रहे हैं एक्सक्लूसिव स्टोरीज के लिए। लेकिन भट्टी साहब, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। आप उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। 23 मार्च और 12 अप्रैल की आपकी एक खबर है जो कि अभी हम डिस्कस करेंगे, जो खबर उससे रिलेटेड है, और वो खबर है जनाब बिल्कुल, और असद उमर साहब नाउमीद हो गए कैबिनेट से उन्हें बाहर कर दिया गया, और ये खबर ब्रेक कर चुके हैं भट्टी साहब, पहले ही बता चुके हैं कि काबीना में बहुत सारी तब्दीलियां आने वाली, और खास तौर पर आजम स्वाति के बारे में प्रेडिक्ट कर चुके हैं आप। तो ये कैबिनेट में जो उखाड़ पिछाड़ होनी है, तब्दीलियां होनी है, नई वजारतें होनी है, आइए पहले वो एक क्लिप देखते हैं फिर वापस आते हैं। जो सबसे बड़ी एक तब्दीली आने जा रही है, जो तवानाई के अंदर इस्लाहात के हवाले से तब्दीली तो नहीं आ सकी, लेकिन वजीर पेट्रोलियम सरवर खान साहब ज़्यादा देर पेट्रोलियम डिवीज़न के अंदर कायम मौजूद रहते दिखाई नहीं देते। वो खुद भी ज़हनी तौर पर तैयार हो चुके हैं। वो समझते हैं कि अगर वो इस वजारत से अलग हो जाएं तो यही उनके लिए बेहतर है। जी देखिए, ये वाहिद ऐसे वजीर होंगे जो इस वक्त जो हम इनसाइड स्टोरी बता रहे हैं, वो इस वक्त बिल्कुल तैयार हैं और वो चाहते हैं कि उन्हें वजारत का कलमदान उनका तब्दील कर दिया जाए, और शायद आंदा चंद दिनों तक सरवर खान साहब की वजारत का कलमदान तब्दील कर भी दिया जाए। मेरा ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर साहब को भी इस बात का इदराक है, और आने वाले दिनों के अंदर जब कोई माकूल वक्त मिलेगा प्राइम मिनिस्टर को, तो ये पेट्रोलियम डिवीजन का जो कलमदान है वो सरवर खान साहब से वापस ले लिया जाएगा। बिल्कुल, ये प्रेडिक्ट कर रहे थे सुहेल भट्टी साहब गुलाम सरवर खान साहब के हवाले से। अच्छा, कुछ मईशत के हवाले से भी उन्होंने प्रेडिक्ट किया कि हमारी मईशत का जो कलमदान है हो सकता है वो भी तब्दील हो जाए। ज़रा वो क्लिप देखें, फिर हम भट्टी साहब से बात भी करेंगे। सिलसिला भी जारी है, जिसके अंदर शायद आइंदा हफ्ते तक आजम स्वाति साहब दोबारा वफाकी वजीर का कलमदान संभाल ले, और कुछ वजारतों के अंदर तब्दीली नागुज़ीर हो चुकी है, जिसके अंदर हम देखते हैं कि वफाकी वजीर नेशनल फूड सिक्योरिटी हैं, वजीर तवानाई है, वजीर पावर डिवीज़न हैं, और इवन जो असद उमर साहब हैं, उनकी कारकर्दगी कुछ इतनी इंप्रेसिव नहीं है, जिसकी वजह से इस बात के ऊपर संजीदगी से गौर किया जा रहा है कि कुछ जो वज़रा के कलमदान में तब्दीली की जाए, और उसके साथ साथ कुछ जो मुआशी टीम है उसमें भी रद्दोबदल। ये वो खबरें हैं जनाब जो सुबह सवेरे पाकिस्तान में सुहेल भट्टी साहब ने ब्रेक की थी, तो वो सब कुछ कल हमने देखा किस तरीके से चेंजिंग्स हुई, तब्दीलियां हुई, कुछ कलमदान वापस दिए गए, कुछ नए दिए गए, कुछ पुराने लोग वापस आए। तो सुहेल भट्टी साहब, अब जरा आते हैं कल की खबर की जानिब, जरा तफसीलन आगाह कीजिए। खबर तो आपने पहले ही ब्रेक कर दी थी। जी बिल्कुल खैर साहब, सुबह सवेरे पाकिस्तान ने अपने नाज़रीन को पेशगी बताया था, और इसकी वजह यही थी कि अवाम के अंदर जो नाउमीदी पैदा हो रही थी,
اس ناامیدی سے بچنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ انہیں اپنی وفاقی کابینہ میں رد و بدل کرنی چاہیے. تاہم ہم دیکھتے ہیں کہ جو 2-3 وزارتیں جن کی کارکردگی انتہائی ناقص رہی تھی اور مہنگائی میں اضافہ ہوا، ڈالر کی قدر بڑھی، بجلی اور گیس کے بل بڑھے اور معاشی سرگرمیاں بری طرح سے متاثر ہوئی. الٹیمیٹلی اسد عمر صاحب نے تبدیل ہونا تھا اور وہ الٹیمیٹلی وہ چلے گئے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ اسد عمر صاحب نے جب بطور وفاقی وزیر خزانہ کا قلمدان سنبھالا تھا، اس وقت سے ہی ایک انہیں سب سے بڑے چیلنج کا سامنا جو کرنا پڑا تھا وہ یہ تھا کہ وہ اپنی ٹیم، اقتصادی ٹیم تشکیل نہیں دے سکے تھے. وہاں پر گروپنگ موجود تھی. یہ الگ بات ہے کہ ایک ان کا یہ بڑا پن تھا کہ انہوں نے اس معاملے کے اوپر پرائم منسٹر کو گاہے بگاہے انہوں نے کہا ضرور کیا، لیکن پبلکلی انہوں نے اس معاملے کو ہائی لائٹ نہیں کیا. اور گزشتہ روز بھی جب ان سے وفاقی وزیر خزانہ کا قلمدان ان سے واپس لیا گیا، یہ انہوں نے سرنڈر کیا اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ وفاقی وزیر پیٹرولیم کا ذمہ داری بھی نہیں لیں گے. لیکن اس کے باوجود اس موقع کے اوپر جب انہوں نے پریس کانفرنس کی، اگر وہ چاہتے تو وہ ان کرداروں کو بے نقاب کر سکتے تھے یا اپنی تحفظات کا اظہار کر سکتے تھے جن کی وجہ سے گزشتہ 7 ماہ کے دوران انہیں بے پناہ مشکلات کا سامنا رہا. اس کے ساتھ انہیں اندازہ تھا کون کون لوگ یہ سارا رول پلے کر رہے ہیں. کس قسم کی مشکلات کا سامنا رہا وزیر خزانہ جو کہ اب نہیں ہے اسد عمر صاحب؟ انہیں کس قسم کی مشکلات کا سامنا تھا؟ جو چاہتے تھے وہ بتا سکتے تھے لیکن نہیں بتایا انہوں نے. دیکھیں کوئی بھی وزیر خزانہ ہو، ملک کی معیشت کو رائٹ سمت میں درست سمت میں لانا اس کی ذمہ داری ہوتی ہے اور اس وقت چل سکتی ہے جب اس کی اپنی قابل اعتماد ٹیم ہو، وہ ٹیم ہو جس کو وہ ڈائریکشن دے، اس کے اوپر عمل درآمد ہو اور وہ سمجھے کہ اگر ان کی ٹیم میں کوئی فرد ڈیلیور نہیں کر رہا تو اس کو تبدیل کر سکے. یہ اختیار اسد عمر صاحب کے پاس نہیں تھے. ان کی ڈائریکشن کے اوپر پوری طرح سے عمل درآمد نہیں ہوتا تھا. اگر وہ کچھ اداروں فار ایگزامپل نومبر میں انہوں نے ہمیں براہ اس بات کی تصدیق کی تھی کہ 2 روز کے بعد چیئرمین ایف بی آر کو تبدیل کر دیا جائے گا. پرائم منسٹر سے بات انہوں نے کر لی ہے، لیکن چیئرمین ایف بی آر آج بھی اپنے عہدے پر براجمان ہیں اور ایف بی آر کا شارٹ فال 350 ارب سے تجاوز کیا، لیکن بطور وزیر خزانہ وہ کچھ نہیں کر سکے. تو یعنی کہ اور بھی کچھ ایسے عہدوں پر کچھ لوگ فائز تھے جن کو جو ان کی راہ میں رکاوٹ تھے ان کو وہ تبدیل نہیں کر سکتے تھے اور ان کے انسٹرکشنز پر پوری طرح سے عمل درآمد نہیں ہوتا تھا. وہ سمجھتے ہیں کہ غیر حکومتی شخصیت بھی اس عرصے کے دوران اپنا بھرپور طریقے سے کردار ادا کرتی رہی، لیکن اسد عمر صاحب نے پریس کانفرنس کرنے کے بعد آف دی ریکارڈ یا آن دی ریکارڈ بات کر کے ان لوگوں کو ایکسپوز نہیں کیا. یہ دیکھتے ہیں کہ کب تک وہ خاموش رہتے ہیں. اس کے ساتھ ہم دیکھیں تو اسد عمر صاحب نے ان 7 ماہ کے دوران کچھ بڑے فیصلے بھی کیے جس کے مخصوص سیکٹرز کو فائدہ پہنچا. ہم نے اپنے پروگرام میں یہ معاملہ بریک کیا تھا کہ انہوں نے وفاقی کابینہ سے ایک سمری منظور کروائی تھی جس کے نتیجے میں اینگرو کمپنی سمیت مختلف کمپنیوں کو، بڑے تاجروں کو تقریباً 200 ارب روپے کا وہ ٹیکس جس کا نام گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سرچارج ہے وہ عوام سے وصول کیا جا چکا تھا. ملک بھر کے غریب کسانوں سے وصول کیا گیا، فرٹیلائزر پلانٹس کے مالکان نے وصول کیا، لیکن یہ رقم قومی خزانے میں جمع نہیں کروائی گئی تھی اور اسد عمر صاحب نے انتہائی اجلت میں ایک سمری وفاقی کابینہ سے منظور کروائی تھی جس کے نتیجے میں صرف اینگرو کمپنی کو 18 ارب روپے کا فائدہ پہنچا اور دیگر کمپنیوں کو بھی مجموعی طور کے اوپر 200 ارب روپے ان کو معاف کروائے گئے اور اس کے اندر کنڈیشن یہ تھی کہ ریمیننگ جو 200 ارب کی اماؤنٹ ہے وہ جمع کروائیں گے. جو بقایا جات تھے وہ تاحال جمع نہیں ہوئے، لیکن ان کو وفاقی کابینہ سے 200 ارب روپے کی ایک بڑی مراد مل چکی ہے جو کہ ان کمپنیوں کو ملی. اس کے ساتھ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر بھی اب جو نیا سیٹ اپ بنا ہے اس کے حوالے سے ہم نے جاننے کی کوشش کی. آئی ایم ایف کا پلان کمپلیٹ ہو جائے گا، آئی ایم ایف کا اثر و رسوخ بھی اب بڑھے گا پالیسی میکنگ کے اندر، لیکن ابھی بھی کچھ ایسی شخصیات جو حکومتی ٹیم کا حصہ نہیں ہے، وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں ہے، اب انہیں وہ اپنا ایکٹیولی اپنا رول پلے کرتے دکھائی دیں گے چونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اکنامک ٹیم وہ بہتر طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں اور پاکستان کے اندر کچھ ایسے بااثر کاروباری طبقے ان کے ساتھ ہیں جو معیشت کو ایکٹیو کر سکتے ہیں. وہ معاشی سرگرمیاں جو گزشتہ 7 ماہ کے دوران بہت ٹھنڈی پڑ چکی ہیں، جو ایکٹیویٹی دکھائی نہیں دیتی، سٹاک ایکسچینج کی ہم بات کریں یا مختلف شعبوں کی بات کریں، وہ شخصیت یہ سمجھتی ہیں کہ اب وہ اپنی ٹیم کو فلی ایکٹیو کر سکتے ہیں، کچھ پالیسیز کے اندر تبدیلی لا سکتے ہیں اور عوام کو بھی تھوڑی سی بہتری دکھائی دے گی اور عمران خان صاحب کی توقعات پر بھی وہ پورا اتر سکتے ہیں. اچھا لیکن بھٹی صاحب اس پہ پھر جو سوال جنم لے رہے ہیں وہ یہ ہے کہ اسد عمر صاحب سے کچھ لوگ کیا ناخوش تھے؟ وہ با اثر لوگ جو ڈکٹیشن پسند نہیں کرتے تھے اسد عمر صاحب کی، نمبر 1. نمبر 2، اسد عمر صاحب نے خود جس طریقے سے بھی ان 7 ماہ میں کام کیا، کچھ کمپنیز ایسی ہیں جن کو انہوں نے فائدہ پہنچایا،
नंबर 3, जो आप ये कह रहे हैं कि अब जो नए आने वाले लोग हैं वो पॉलिसी मेकिंग हो या इम्प्लीमेंटेशन हो वो ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकेंगे, लेकिन समझ नहीं आ रही इस बात से। लाइक असद उमर साहब खुद भी कुछ लोगों से ना खुश थे, कुछ लोग उनसे भी खुद ना खुश थे, अब जो आएंगे क्या उनसे सब खुश होंगे? अच्छा उसके साहब, जो मैंने इस सारी सूरत हाल को ऑब्जर्व भी किया और कुछ लोगों से बात भी की, ये जो सारी तब्दीली हुई है ये कुछ गैर मामूली तब्दीली नहीं है सिवाय अब्दुल हफीज शेख साहब के, और वो भी कोई इतने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंसीडर नहीं किए जाते। लेकिन ये ज़रूर है कि जब उन्हें भरपूर कॉन्फिडेंस हासिल होगा, सपोर्ट हासिल होगी, तो कुछ ना कुछ बेहतरी लाने में वो कामयाब ज़रूर होंगे। जो गुज़श्ता हुकूमतों के अंदर रवायती तरीक़ों से जो वज़रा का कलमदान तब्दील किया जाता है, उसके अंदर लॉबिंग का किरदार अभी भी बड़ा एक्टिवली उसके अंदर रहा है। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि अब वो कुछ प्लेयर्स जिनकी कुछ बड़े कारोबारी तबकों के साथ उनकी अच्छी इक्वेशन है और जो पॉलिसी के ऊपर भी असरअंदाज हो सकते हैं, जो पॉलिसी तब्दील करवा सकते हैं, वो रोल प्ले करते हुए दिखाई देंगे। वो ये समझते हैं कि वो पॉलिसीज में तब्दीली करवा कर और उनके जो साथ जो मुख्तलिफ बड़े बड़े कारोबारी तबके हैं उनके जरिए से मुआशरत के पहिए में तेजी ला सकते हैं। तो ये वो रोल प्ले होगा जो पहले कहीं ना कहीं डेलिबरेटली भी कुछ चीज़ों के अंदर रुकावट थी, कुछ मुश्किलात थी, रुकावटें खड़ी की गई थी, वो रुकावटें अब हटेंगी तो कुछ मुआशरत का पहिया चल पड़ेगा। बदकिस्मती से यहाँ पर बहुत बड़े बड़े इन्फ्लुएंशियल ग्रुप्स ऐसे मौजूद हैं जो लॉबिंग करते हैं और किसी एक फर्द को उसकी पॉलिसी को नाकाम बनाने के हवाले से वो इकट्ठे होकर अपना रोल प्ले करते हैं। गुज़श्ता 4 से 5 माह के दौरान ऐसे लोगों ने, ऐसी ताकतों ने अपना रोल प्ले किया है। अब वही ताकतें उनको रोल मिला है पॉलिसी मेकिंग के अंदर और उसके साथ साथ कारोबारी सरगर्मियों को फरोग देने के हवाले से, तो अपना वो रोल प्ले करते हुए दिखाई देंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट यही है कि इमरान खान साहब इस नई तब्दीली के बाद इस नई मुआशी टीम से, जिसके अंदर कुछ मजीद आने वाले दिनों में भी शायद इजाफे हो ऑफिशियल या अनऑफिशियल कैपेसिटी के अंदर, क्या वो इससे मतलूबा नताइज लेने में कामयाब हो पाते हैं या सिर्फ इंडिविजुअल्स के इंटरेस्ट को फायदा पहुंचेगा, उनके अपने जाती कारोबार पर वान चढ़ेंगे, क्या अवाम को और उसके साथ मुल्क की मौशियत को कितना फायदा होगा, जीडीपी ग्रोथ के अंदर कितना फायदा होगा, और सबसे बढ़कर अगर एफपीआर के अंदर जो तब्दीलियां लाई जानी है एफपीआर रेवेन्यू में किस हद तक इजाफा कर पाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल, बड़ा सवाल भी यही है। अब भट्टी साहब, आप जिस सोर्सेज से इतनी बड़ी बड़ी ब्रेकिंग लेकर आते हैं उस सोर्सेज से ये भी पता करें कि ये जब से गवर्नमेंट आई तब्दीलियां हम बहुत सी देख रहे हैं। इमरान खान साहब की नीयत पर शक नहीं किया जा सकता, लेकिन अवाम के लिए कुछ अभी रिलीफ नजर नहीं आ रहा। जहां देखो लॉबिंग सिस्टम है, एग्जैक्टली, अवाम भी फिर लॉबिंग सिस्टम क्या करे बेचारी, अवाम तो बेचारी है, उसका कौन सोचेगा। तो कोई ऐसी खुशखबरी हमें दे सवेरे पाकिस्तान में कि आवाम के लिए भी कोई दवाइयाँ सस्ती हो रही है, गैस सस्ती हो रही है, बिजली सस्ती हो रही है। एनीवेज आगे बढ़ेंगे। भट्टी साहब, नेक्स्ट खबर क्या है आपके पास? जी, दूसरा मामला है नैब की जानिब से एक मामले की तहकीकात का सिलसिला जारी है। ये बुनियादी तौर के ऊपर मामला है शाहजहान बुगटी, जो कि इस वक्त रुकने कौमी असम्बली भी हैं। उन्हें ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट कंपनी की जानिब से माजी के अंदर उनकी जो अराजी है तकरीबन 4000 कनाल के लगभग एकड़ 4000 एकड़ के लगभग उनकी अराजी थी, जो OGDCL एक एग्रीमेंट के तहत उसको यूटिलाइज करती थी। माजी के अंदर तनाज़ा पैदा हुआ चूँकि OGDCL समझती थी कि उसे मजीद अराजी की ज़रूरत नहीं है। वो तकरीबन 7000 से 12000 एकड़ अराजी रखना चाहते हैं, बाकी सरेंडर करना चाहते हैं। लेकिन 2012 से 16 के दौरान ये तनाज़ा रहा, मुख्तलिफ कमेटीज़ बनी, उस वक्त की हुकूमती वज़रा, हुकूमती लोग इस कमेटी का हिस्सा बने और अल्टीमेटली एक अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक 2016 तक शाहजहान बुगटी साहब को बलूचिस्तान के अंदर उनकी जो अराजी इस्तेमाल करती थी OGDCL, उसके बाद 288 मिलियन रुपए अदा कर दिए गए। लेकिन बाद में मामला नैब तक पहुंचा। नैब का ये कहना है कि कौमी खजाने को नुकसान पहुंचा है। OGDCL की अपनी टीम जब एक रिकमेंड कर चुकी थी तो ये अदायगियाँ नहीं होनी चाहिए थी, अगरचे के तमाम रूल्स, कवायद ज़वाबित और तमाम हुकूमती शख्सियात को एतमाद में लेने के बाद ये अदायगियाँ की गई थी ताकि बलूचिस्तान के अंदर OGDCL का तेल और गैस की तलाश और पैदावार का अमल मुतासिर ना हो। लेकिन इसके अंदर इंपॉर्टेंट ये है कि शाहजहान बुगटी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जब इक़्तिदार संभाला तो दोबारा एक्टिव हुए। वो ये समझते हैं कि अभी भी उन्हें 4000 एकड़ अराजी की जो रकम है, जो उसकी लीज अमाउंट है, वो उसे मिलनी चाहिए। OGDCL देने को तैयार नहीं है, चूंकि वो समझते हैं कि जब हम ये ज़मीन इस्तेमाल नहीं कर रहे तो हम कंपनी के ऊपर ये बोझ क्यों डालें। आप ये सुनकर हैरान होंगे कि इस मामले को लेकर शाहजहान बुगटी साहब वज़ारत पेट्रोलियम में पहुंचे, वहां से ये मामला प्राइम मिनिस्टर तक पहुंचा। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में जब ये मामला पहुंचा तो उन्होंने भी वहां पर एक ऐसी शख्सियत ने सारे मामले को हल करने के अंदर रोल प्ले किया जो हुकूमती टीम का हिस्सा नहीं है,
جو کہ وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں ہے، اور اس شخصیت کی جانب سے کچھ سرکاری اجلاس کو سربراہی کی گئی، اور اس شخصیت کا نام ہے جہانگیر ترین صاحب۔ جہانگیر ترین صاحب نے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کے اندر اجلاس کو چیئر کیا، جس کے اندر وزیر پیٹرولیم سرور خان صاحب موجود تھے، جس کے اندر وزیر دفاع موجود تھے، سیکرٹریز موجود تھے اور دیگر اعلیٰ حکام موجود تھے۔ جہانگیر ترین صاحب کی سربراہی میں اجلاس منعقد ہوا، جبکہ نہ وہ اخلاقی طور کے اوپر ایسے اجلاس کی صدارت سربراہی کر سکتے ہیں، نہ ہی قانونی طور کے اوپر۔ انہوں نے اس اجلاس کی سربراہی کی اور یہ ڈائریکشن دی کہ OJDCL اس معاملے کو حل کرنے کی کوشش کرے۔ پیٹرولیم ڈویژن کے ذرائع کے مطابق یہ ادائیگی نہیں ہو سکتی، اور کمپنی نے دوبارہ گورنمنٹ کو بتایا کہ یہ خلاف ضابطہ اقدام ہے، نیب اس کی تحقیقات کر رہا ہے اور یہ کسی صورت ادائیگی نہیں ہو سکتی۔ لیکن جہانگیر ترین صاحب کا ذرائع نے یہ کوٹ کیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ پولیٹیکل ایک معاملہ ہے، ہم نے اس کو پولیٹیکل وے میں حل کرنا ہے، آپ ان کو ادائیگیاں کیجئے۔ لیکن دوبارہ ایک اجلاس کی سربراہی کی وزیر دفاع پرویز خٹک صاحب نے OJDCL کو دوبارہ موقف سنا، اور انہوں نے کہا کہ یقینی طور کے اوپر اضافی ادائیگیوں کی اب ضرورت نہیں بنتی، وہ اس معاملے کو بلوچستان کے اندر سیکورٹی فورسز اور بلوچستان حکومت کے ساتھ ٹیک اپ کریں گے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین صاحب جو حکومتی ٹیم کا حصہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اس طریقے کے ساتھ پرائم منسٹر آفس کے اندر اجلاس کی سربراہی کرتے ہیں، ڈائریکشن دیتے ہیں، جو کہ بہت سے سوالات کھڑا کر رہا ہے کہ کس طریقے کے ساتھ ایک کمپنی جو نیب کی تحقیقات کا سامنا کر رہی ہے، اس کو ان آفیشل کیپیسٹی کے اندر کہا جاتا ہے کہ آپ مزید کروڑوں روپے کی ادائیگی کر دیجئے، اور کمپنی یہ ادائیگی کرنے کو تیار نہیں ہے۔ دیکھنے ہوگے آنے والے دنوں میں کیا پرویز خٹک صاحب کی لاجک اور وزڈم پرویل کرتا ہے یا جہانگیر ترین صاحب کا۔ جی بالکل صحیح بھٹی صاحب، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، اور یہ سوالات واقعی بہت ویلڈ ہیں جہانگیر ترین صاحب کی جہاں تک انوالومنٹ ہے اور جہاں تک ان ادائیگیوں کا معاملہ ہے۔ لیٹس سی آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ سہیل بھٹی صاحب بہت شکریہ آپ کا، دو بہت اہم سٹوریز تھی جو آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی۔ تو ابھی ہم آگے بڑھتے ہیں اور اٹس ٹائم ٹو سے ہیپی ڈے ٹو سم لیجنڈز۔ جی ہاں، یہ لیجنڈ ہیں پاکستان کے معروف اداکار محمد علی، جن کی 88ویں سالگرہ آج منائی جا رہی ہے۔ جناب اب کچھ بات کرتے ہیں ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا کی، جو پاکستان کو کاپی کرنے میں ایسے سمجھتا ہے لائک ایک قدم آگے بڑھ کر، جیسے پتہ نہیں شاید کوئی اس کا فرض ہے، کیا چکر ہے؟ بالکل اچھا، کوشش بالکل کرتا ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن کر نہیں پاتا۔ بہت سے ایسے گانے جو کہ پاکستانی گلوکاروں نے گائے، پاکستانی جو لیرکس، خوبصورت لیرکس لکھنے والے فنکاروں نے لکھا، لیکن کیا ہوا، اس کو کاپی کرنے کی کوشش کی انڈیا نے، لیکن مکمل طور پر ناکام ہوا۔ بجرنگی بھائی جان کا مجھے ایک گانا یاد آ رہا ہے، اور اس میں بہت زیادہ کہا بھی گیا، تنقید بھی کی گئی تھی، تو لیکن کیا ہوا، مانتا نہیں ہے۔ اور اب جو غضب کیا وہ کیا کمال کیا، ایسا غضب ڈھایا جناب، کبھی لیرکس چوری کیے، کبھی دھنے، کچھ نہ کچھ چوری کرتا رہتا ہے۔ لیکن اس دفعہ معاملہ کچھ اور ہے، وہ ڈیفرنٹ ایسا ہے کہ چوری اوپر سے سینہ زوری مانا بھی نہیں۔ صبح سویرے پاکستان، صبح سویرے پاکستان۔ اندر کی خوشی ہوتی کیا ہے اور اسے حاصل کیسے کیا جاتا ہے؟ شاید اندر کی جو خوشی، جسے ہم حقیقی خوشی بھی کہتے ہیں، اسے حاصل کرنے کے لیے سب کا معیار مختلف ہو سکتا ہے۔ بالکل، چونکہ خوشی کو لے کر ہم نے یہی سمجھا ہے کہ اپنی خواہشات کی تکمیل ہو جائے تو شاید یہی اصل خوشی ہے، یہی حقیقی خوشی ہے۔ لیکن در حقیقت خوشی ہے کیا؟ سیٹسفیکشن اور ہیپینس کو مکس اپ کر دیتے ہیں۔ کون کون سے وہ اصول ہیں جن کو سامنے رکھ کر زندگی گزاری جائے تو حقیقی خوشی حاصل ہو سکتی ہے؟ حقیقی خوشی کا وجود کیا ہے؟ مل کیسے سکتی ہے؟ مس نہیں کرنا اس ڈسکشن کو آپ نے، کیونکہ اس ڈسکشن میں ہمارے ساتھ ہیں جناب نوشابہ منان صاحبہ۔ نوشابہ صاحبہ السلام علیکم، خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ جمیل، بالکل خیریت سے، دعا آپ کا، بہت شکریہ مدعو کرنے کا، بالکل خیریت سے، ہمیشہ کی طرح بہت اچھا ٹاپک۔ تھینک یو سو مچ۔ اور ہمارے ساتھ ہیں اسٹوڈیوز میں، لاہور اسٹوڈیوز میں موٹیویشنل اسپیکر ہیں آپ، سعد اللہ اسد صاحب، پہلے بھی آپ اس شو کا حصہ رہے، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ جی الحمدللہ، آپ سنائیں۔ گڈ مارننگ۔ جی گڈ مارننگ۔ اچھا جی، انر ہیپینس کیا ہے؟ موٹیویشنل اسپیکر سے زیادہ کسی کو شاید اس پہ نہیں پتا ہوگا کہ انر ہیپینس کیا ہے۔ جی بیسیکلی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انر ہیپینس کا جو ورڈ ہے نا، اس کو یوز کرنا اتنا مناسب نہیں ہے۔ وی شوڈ یوز دا ورڈ انر پیس، بیکاز ہیپینس از اے اسٹیٹ جو آتی جاتی رہتی ہے۔
इंसान की जो लाइफ है इट्स अ मिक्सचर ऑफ हैप्पीनेस, सैडनेस, डिफरेंट इमोशंस जो है वो। लेट्स डिफर विद ईच अदर, ओके? आप कह रहे हैं पीस, मैं कह रहा हूँ हैप्पीनेस, जी, ठीक है? तो पीस तो चले ठीक है जी, वो तो समझ भी आता है। इनर हैप्पीनेस क्या है? क्या ये सेटिस्फैक्शन का कोई एक लेवल है जिसको मीट करने के बाद इंसान कहता है कि यार ये है वो खुशी जो मुझे चाहिए थी? जी देखिए, देर आर 3 टाइप्स ऑफ नफ्स, नफ्स अम्मारा, नफ्स लवामा और नफ्स मुतमइन्ना, द सेटिस्फाइड नफ्स, जिसको कुरान शरीफ के अंदर भी डिस्क्राइब किया गया है कि जन्नत में जो लोग दाखिल होंगे दे विल हैव नफ्सल मुतमइन्ना, दे विल हैव सेटिस्फाइड नफ्स, यानी कि देयर नफ्स विल बी एट पीस। दैट इज द रियल हैप्पीनेस, व्हेन योर नफ्स, योर सोल इज एट पीस। ओके ओके, दिस इज रियल हैप्पीनेस। जो आपकी जो टेम्पररी हैप्पीनेस जिसको हम समझते हैं, किसी की शादी हो गई वो थोड़े से के लिए खुश हो गया, फिर उसके बाद हुई, किसी ने क्लास में जी फर्स्ट पोजीशन ले ली, वो एक हफ्ते के लिए वो हैप्पीनेस रहती है, फिर वो चली जाती है। तो दिस इज द थिंग कि जो रियल हैप्पीनेस है, जो सस्टेनेबल हैप्पीनेस है, दैट इज द इनर पीस, द सेटिस्फाइड सोल। तो आपके ख्याल में क्या हम सब लोग वाकई अंदर से इतने पीसफुल होते हैं, या फिर आप ये कह लें कि इंटरनली इतने हैप्पी होते हैं, या बहुत डिफरेंट चीज़ें होती हैं, बहुत से फैक्टर इसमें काउंट होते हैं? क्योंकि नॉर्मली देखा क्या जाता है कि हम प्रिटेंड बहुत करते हैं कि हम बहुत खुश हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कोई चीज़ मिस हो रही होती है, लग रहा होता है कि वो वाली खुशी नहीं है जिसको हम इनर हैप्पीनेस कहते हैं। एक्चुअली आर हैप्पीनेस जो आजकल जिसको हम हैप्पीनेस समझते हैं, दैट इज़ मटीरियलिज्म। हम लोग मादियत, जो चीज़ें हैं, घर है, गाड़ियाँ हैं, इन चीज़ों को, मटीरियल चीज़ों को हैप्पीनेस समझते हैं। दैट इज़ वाई हमें धोखा मिलता है। दुनिया जो है वो खुद एक बेकरार और बेचैन चीज़ है। अब देखें, दुनिया अपने गिर्द भी घूम रही है और सूरज के गिर्द भी घूम रही है। जो चीज़ खुद इतनी बेकरार है, उतनी बेचैन है, वो किसी को क्या सुकून दे सकती है? तो आप समझते हैं कि कोई इंसान भी खुश नहीं हो सकता इंटरनली, बस ये आरज़ी खुशी है जो हासिल होती है कभी दौलत से, कभी औलाद से, कभी शादी से? Am I right? नहीं, इनर पीस मिलते हैं। देखिए, जितने पैगंबर आए हैं, जितने मज़ाहिब आए हैं, बुद्धिज़्म को ले लें, हिंदुज़म ले लें, जैनिज़्म ले लें, ताओइज़म ले लें, डाओइज़म ले लें, जितने भी हैं, इस्लाम है, दे ऑल केम टू गिव पीस टू ह्यूमंस। आप इस्लाम अगर देखें तो सलम है ही पीस, कि जब आप इस्लाम में दाखिल हो जाते हो तो यू आर एट पीस। ऑल राइट। नौशाबा को से पूछते हैं, नौशाबा, वुड यू एग्री विद साद साहब कि पीस ऑफ सोल इज बेसिकली इनर हैप्पीनेस, या फिर इनर हैप्पीनेस का अपना भी एक वजूद है? जमील, मैं थोड़ा सा इसको एलैबोरेट करूँगी। आप हैप्पीनेस की डेफिनेशन ऐसे नहीं है, हम नहीं कर सकते डिफ़ाइन कुछ ऐसा कि हैप्पीनेस इज़ बेसिकली स्टेट ऑफ माइंड। हर एक इंसान की ज़िंदगी का अपना एक मकसद होता है, एक फ़लसफ़ा होता है, और वो उसी मकसद के पीछे जब चलता है तो उसको उसमें खुशी का एहसास होता है। हैप्पीनेस इज़ इनसाइड जॉब। आपको खुशी बाहर से नहीं मिलेगी, ये स्टेट ऑफ माइंड है। कुछ लोग सब कुछ पाकर भी वो मुतमईन नहीं, जैसे इन्होंने नफ्स मुतमइन्ना का जिक्र किया, कि वो उस रूह को सुकून ही नहीं मिल सकता उनकी को जब तक कि वो उस गोल को अचीव ना कर लें, चाहे वो मटीरियलाइज्ड है। लेकिन जो लोग शुक्र कर लेते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कर लेते हैं, और जो उनके पास है वो उसके ऊपर राज़ी हो जाते हैं, तो ये वो उस स्टेट में भी खुश रहते हैं। खुशी का ताल्लुक सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह पाने से नहीं, खोने से भी। देखिए, मैं अगर इसको थोड़ा सा मैं तो आपको साइकोलॉजिकल तो इसके ऊपर बात नहीं करूँगी, मैं इसको थोड़ा सा ऐसे डिफ़ाइन कर सकती हूँ कि हमारे पास जितने भी लोग डिप्रेस आए हैं और परेशान आए हैं, मुझे बड़ा अफसोस हुआ उन्हीं 4 बातों के ऊपर वो आए जिन 4 बातों का अल्लाह ने वादा किया। नफ़ा और नुकसान, जी उसने मुझे नुकसान दे दिया, उसने मुझे नफ़ा दे दिया, अल्लाह ने कहा मेरे हाथ में है। रिस्क के ऊपर, जी मेरा रिस्क आज, जी रिस्क अल्लाह ने कहा कि मेरे हाथ के अंदर है। लोग अपने रिस्क के ऊपर परेशान होते हैं, और रिस्क में आपके बीवी, बच्चे और आपके दोस्त भी आपका रिस्क होते हैं। इज्जत और जिल्लत, वो जी उसने मेरी इज्जत बेइज्जती हो गई, तज़िल्लु मंतशा, अल्लाह ने कहा इज्जत और जिल्लत मेरे हाथ में। और इसी तरह ज़िंदगी और मौत, जितनी भी परेशानियां जमील अगर आप हमें देखें सोसाइटी में, तो इन्हीं 4 चीज़ों को लेकर चल रही होती हैं। खुशी माफ़ करने के अंदर है। खुशी को, जैसे पीस ऑफ माइंड इन्होंने बात की, पीस ऑफ माइंड ये है कि गुस्सा क्या होता है कि ग्रजेस होते हैं हमारे अंदर, जो कि हमें खुद हमारी ज़ात के अंदर ही हमें जला रहे होते हैं। और आप माफ़ करना सीखें, आसानियाँ बांटना सीखें। जो लोग खुशी का ताल्लुक
मेरे ख्याल में अपनी ज़ात से निकल कर दूसरे को देने में है। जितने भी लोग हमने ज़िंदगी में देखे खुश हैं, वो अपनी ज़ात के लिए नहीं, जब दूसरों के लिए काम करते हैं, दूसरों को खुशी देते हैं, तो वो उसमें ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं। तो इट्स अ स्टेट ऑफ माइंड। और हर एक इस आप ये नहीं डिफाइन कर सकते कि किसी सब शख्स हर एक इंसान किसी एक ही चीज़ को लेकर खुश है। हर एक इंसान की ज़िंदगी के अपने गोल्स और अपने ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, अपना फलसफा हयात होता है, और उसी फलसफे को लेकर वो खुशी हासिल कर रहा होता है। जो डिस्कशन हो रही है ना, जो आप बिल्कुल जो बात कर रही हैं, जो अल्लाह ताला ने 4 वादे इंसान से किए हैं, या फिर हम सेटिस्फैक्शन और पीस ऑफ माइंड या पीस ऑफ सोल की बात कर रहे हैं, ये वो बातें हैं जो सब जानते हैं, लाइक हम बहुत करते रहते हैं फ्रीक्वेंटली अपनी बातों में, बट द क्वेश्चन इज स्टिल देयर। बेशक डिफर करता है पर्सन टू पर्सन, व्हाट इज इनर सेटिस्फैक्शन या इनर हैप्पीनेस, ये है क्या? मतलब मेरा सवाल तो वही है। कब मिसाल ले सकते हैं इसकी कोई कि अगर एक शख्स है तो उसका ये इस तरह उसने ये काम का, लेट्स सपोज आप बता दीजिए आपको कब इनर हैप्पीनेस फील होती है? देखिए बेसिकली जो इनर हैप्पीनेस है ना, इट्स बुनियादी तौर पे इट्स द एब्सेंस ऑफ फियर। ओके, एब्सेंस ऑफ फियर का नाम हैप्पीनेस है। डिप्रेशन क्या होता है? व्हाट कॉजेज डिप्रेशन? अगर आप कुरान करीम में देखें तो कुरान करीम ने ह्यूमन माइंड के 2 स्टेट्स जो है डिफाइन किए हैं। वन इज़ फियर, खौफ, एंड द अदर इज़ डिप्रेशन, अलहज़न। तो अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि जो लोग मेरे रास्ते पे चलते हैं उनके ऊपर 2 स्टेट्स नहीं होंगी, ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, नाइदर दे विल हैव फियर नॉर दे विल हैव डिप्रेशन। डिप्रेशन का कॉज जो है वो फियर है। ओके, अभी जैसे नौशाबा भी बता रही थी, वो 4 जो वादे हैं, देयर आर 6 बेसिक फियर्स ऑफ ह्यूमन जिसके ऊपर वो डिप्रेशन में जाता है। सबसे पहला आपका फियर है फियर ऑफ पॉवर्टी, गुर्बत का खौफ। दूसरा आपका फियर है फियर ऑफ इल हेल्थ, बीमारी का खौफ। देन यू हैव फियर ऑफ क्रिटिसिज्म, तनकीद का खौफ। फिर यू हैव फियर ऑफ ओल्ड एज, बुढ़ापे का खौफ। फिर यू हैव फियर ऑफ डेथ, मौत का खौफ। ठीक है। फिर यू हैव द 6th फियर इज द फियर ऑफ लॉस ऑफ लव, किसी प्यारे का, किसी महबूब के बिछड़ जाने का, खोने का गम, का डिप्रेशन। बिल्कुल, ये 6 बुनियादी, आप करोड़ों इंसानों को देख लें, उनके जो बेसिक फेयर्स अगर उनके डिप्रेशन के कॉज पे जाएंगे तो इन 6 के दरमियान में वो कहीं फॉल करेगा। ठीक, ओके। अच्छा नौशाबा, जिस तरह आप बता रही थी और अभी सादुल्लाह साहब ने भी बताया, ये तो वो बातें हैं जो हर इंसान समझता है, और बाहैसियत मुसलमान होने के, और इस्लाम तो नाम ही पीस का है। समटाइम ऐसा भी होता है, उस वक्त मैं चाहती हूँ कि आप वो साइकी, ह्यूमन साइकी क्या होती है कि हम बहुत कुछ कर रहे होते हैं लेकिन हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि ये जो हम कर रहे हैं वो सही है या गलत है। समटाइम हम किसी को खुश करने के लिए वो काम कर रहे होते हैं, तो फिर हम वो सिर्फ काम करते हैं, इंटरनली हम खुश नहीं होते हैं, जो मुझे लगता है कि ये इनर हैप्पीनेस तब हम लूज कर जाते हैं। क्या ऐसा होता है? दुआ, आपका बहुत ही खूबसूरत सवाल है, बहुत ही अच्छा सवाल है। मैं इसको थोड़ा इसी को कंटिन्यू ऐसे करूँगी कि देखें, जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है ना, वो है सेल्फ कॉन्सेप्ट, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, खुद को जानना। अल्लामा इकबाल ने इसको खुद ही का नाम दे दिया था। देखिए, सबसे पहली बात हमें ये खुद से क्वेश्चन करने हैं, बजाय इसके कि हम बाहर देखें। हमें ये सोचना है कि हमें असल में ज़िंदगी में चाहिए क्या, हम क्या करना चाहते हैं, हमारा ज़िंदगी का मकसद क्या है। और यही चीज़ आपको डिफ़र करती है इंसान को, अशरफुल मखलूक़ात, कि उसके पास रीजनिंग है बाकी मखलूक़ात से। जब आपके पास रीजनिंग है, जो लोग मैंने देखा है कि वो अपनी ज़ात के ऊपर वैल्यूएशन करते हैं डेली बेसिस पे, कि वो माइंड, बॉडी एंड सोल, जैसे आप गाड़ी के अलाइनमेंट करते हैं, उनकी रूह, उनका दिल और उनका दिमाग एक ही लाइन या अलाइनमेंट के अंदर हो, ऐसे लोग ज़्यादा मुतमईन रहते हैं, और मुतमईन दिल ही ज़्यादा खुशी महसूस करता है। देखिए, एक चीज़, इसके साइकोलॉजिकल और ऑर्गेनिक फैक्टर्स भी हैं। जिन लोगों की सोच हमेशा नेगेटिव और जो लोग ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच नहीं रखते, उनकी लाइफ में कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा होते हैं, और वो कॉन्फ्लिक्ट लेटर ऑन स्ट्रेस, एंग्जाइटी और डिप्रेशन एक मेंटल इलनेस है जो आपके ब्लड के अंदर, हमने लास्ट टाइम भी कहा था कि वो सिक्रेशन करती है, जो कि आपके पूरे एंडोक्राइन सिस्टम को इफेक्ट करती है। शुगर, हाइपरटेंशन, इंसोम्निया, नींद का ना आना, चिड़चिड़ापन, गुस्सा, वर्थलेस, होपलेस फील करते हैं आप।
یہ سارے آرگینک کازز ہیں جس کی لیٹر آن آپ کے ٹریٹمنٹ بہت ضروری ہو جاتی ہے. تو خوشی کا جو تعلق ہے وہ یہی ہے کہ میرے خیال میں آپ اس کو اپنی ذات سے سٹارٹ کریں, بجائے کہ لوگ آپ کے لیے کیا کر رہے ہیں, لوگوں کو کیا کرنا چاہیے. آپ کا اسکرپٹ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے. آپ اپنے ساتھ سوال کریں کہ what really you want, اور ایویلویٹ کریں اپنے آپ کو کہ اگر 10 کام میں سے 9 کام آپ کی مرضی کے خلاف ہوئے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی سائیکولوجیکل انٹرپریٹیشن ہونے والی ہے. How you see, perceive and interpret things آپ کی ہو سکتا ہے کہ سوچ میں تبدیلی ہونے والی ہے. تو میرے خیال میں اپنی ذات کا محاسبہ جو لوگ کرتے ہیں, اپنی زندگی کا مقصد حاصل کرتے ہیں, وہ خوش رہتے ہیں. آل رائٹ, ایک کالر ہے جی ہمارے ساتھ کراچی سے, علی. علی السلام علیکم, کیا کہنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام جی. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کے پروگرام بہت اچھا ہے. آپ کے 92 کے یہ جو سوسویرے پاکستان ہے, اس کے جتنے بھی ٹاپکس ہیں بڑے زبردست ہوتے ہیں. تھینک یو سو میں یہ بات کرنا پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اصل جو خوشی ہوتی ہے, حقیقی خوشی, اس کے لیے ہماری جو سوچ ہے اس کا پازیٹیو ہونا کتنا ضروری ہے. کیونکہ ہمارے دیکھا جاتا ہے اکثر لوگ حسد میں اور انتقام میں جل رہے ہوتے ہیں, تو یہ پازیٹیو رہنا انسان کا کتنا ضروری ہے. آل رائٹ جی, بہت اچھا سوال ہے آپ کا علی. تھینک یو فار کالنگ فرام کراچی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کے حسد کا, جیلسی کا کتنا لینا دینا ہے, اس میں ایڈ کروں گا. میں سب چاہوں گا آپ اس کا جواب دیں. جس سے نوشابہ بھی کہہ رہی تھی, سیٹسفیکشن کے جو لیولز ہیں, آپٹیمسٹک پیسمسٹک سوچ ہونا, نیگیٹیوٹی کو دور بھگا کے پازیٹیوٹی کو اپنے پاس لانا. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں, میں خود اپنی ایک ایگزامپل دیتا ہوں. مجھے خوشی, میں سیٹسفائی بھی ہوں, پیس آف مائنڈ بھی ہے, پیس آف سول بھی ہے, لیکن جب میں کسی کی مدد کرتا ہوں نا, اس سوچ کے ساتھ کہ یار میں نے یہ اس کی مدد کیا نا, یہ اس کو کتنا انجوائے کرے گا, اس کو کتنی خوشی ملے گی, تو مجھے اس سے خوشی ملتی ہے. میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, ٹھیک ہے. کیا پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے, اس کے سٹینڈرڈز کیا ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی ویلیڈیٹی کتنی ہوتی ہے. لائک اکثر ایسے بھی ہوتا ہے, مجھے سال پرانی بات بھی یار میں نے, یار اس نے کتنا انجوائے کیا ہوگا, یار اس کی میں نے مدد کی تھی, ٹھیک ہے. یہ ایک تو یہ, اور دوسرا علی نے جو سوال کیا تھا اس کا بھی جواب دو. جی میں ایکچوئل میں ان کا سوال سن نہیں پایا. وہ کہہ رہے تھے کہ پازیٹیوٹی جو ہے وہ کتنی میٹر کرتی ہے جی کہ آپ انٹرنلی ہیپی رہ سکیں. جی بالکل, اس کا میں جواب اس طرح سے دوں گا کہ پہلے تو میں نوشابہ کی بات کو جو ہے انڈورس کروں گا کہ سیلف ڈسکوری, جو اپنی ذات کی جو پہچان ہے, یہ سب سے زیادہ ضروری چیز ہے. جیسے علامہ اقبال کا وہ شعر بھی ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, کہ آپ کو اپنے اندر یہ ایجوکیشن جو ہے, اٹس ناٹ این آؤٹ ورڈ جرنی, ایجوکیشن از ایکچولی این انورڈ جرنی, از نوئنگ یور سیلف. جب آپ اپنے آپ کو پہچان لیتے ہیں تو دین یو گیٹ اے پرپز آف لائف. موسٹ آف دا کیسز وچ آئی گیٹ آف ڈپریشن اینڈ اسٹریس, یا ڈپریشن آپ کہہ لیں, اس میں ایسے لوگ ہوتے ہیں who are پرپز لیس, دے آر ویژن لیس. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ اف یو آر پرپز لیس یو آر فیوچر لیس, اور یو آر ہوپ لیس. بیسکلی پرپز لیس از فیوچر لیس اینڈ فیوچر لیس از ہوپ لیس. اور وہی چیز جو ڈپریشن میں آپ کو جو ہوپ لیسنس آتی ہے, یہ جو ہوپ لیسنس ہے یہ آپ کو کفر تک لے کے جاتی ہے. وہ اس لیے کیونکہ ایک ہوپ لیس بندہ اینڈ میں اللہ کے اوپر سے اس کا جو ایمان ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اس لیے مایوسی کو کفر بھی کہا گیا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے جس طرح کہا کہ جی آپ کسی کو جب کچھ دیتے ہیں تو آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے, اور یو آسک کہ ویدر اٹ ویریز پرسن ٹو پرسن. میں آپ کو بات بتاؤں, جو یونیورسل لاز ہیں دے اپلائی ٹو ایوری ون. ہر کسی کو دے کے خوشی ہوتی ہے, صرف آپ کی ایگزامپل نہیں ہے, بلکہ قرآن اور اسلام یہی کہتا ہے کہ دیر از اے کانسیپٹ ان اسلام آف ڈیلی بیسس صدقہ, کہ آپ روزانہ کی بنیاد پر صدقہ کریں, یعنی گیونگ سم تھنگ ایوری ڈے. وہ تو ہے, وہ تو کسی مقصد کے تحت ہے نا, آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں, صدقہ دے رہے ہیں, اس کے علاوہ کہہ رہا ہوں میں, مطلب وہ تو اس میں تو کنڈیشنز اپلائی ہو گئی. ود آؤٹ کنڈیشنز کی میں بات کر رہا ہوں, اپنی ہیپینس کی. رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس, رینڈم ایکٹ آف کائنڈنس جو آپ کہہ رہے ہیں کہ رینڈم آپ ایک ایکٹ آف کائنڈنس کریں وداؤٹ اینی ریوارڈ, کہ آپ اس کی کوئی ریوارڈ, کنڈیشنز نہیں ہیں اس پہ. بالکل, یہ تو خوشی ہر ایک کو نصیب ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسا سسٹم رکھا ہوا ہے انسان کے اندر کہ جب بھی آپ کسی دوسرے کے لیے کچھ کرتے ہیں. آپ کو روکیں گے, ابھی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, پھر ہم ڈسکشن کنٹینیو کریں گے. حاجی اکبر صاحب ہیں گجرانوالہ سے. السلام علیکم, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ وعلیکم السلام. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی جمیل اور دعا جمیل. آپ کا پروگرام اور آپ کے موضوع روزانہ ہی اتنے شاندار ہوتے ہیں کہ سب گھر والے
बड़ी तवज्जो से सुनते हैं आपका प्रोग्राम। बहुत Thank शुक्रिया you, जनाब, आपका भी और बहुत आपके शुक्रिया। घर वालों का भी। बेसिकली आप लोग जो हमें देखते हैं वो हमें इतना पसंद करते हैं, हमारे टॉपिक्स को, इस प्रोग्राम को, हमारा हौसला बढ़ता है और हम रोज कोशिश करते हैं कुछ डिफरेंट करें आपके लिए। क्या कहना चाहेंगे आप? जी, आपकी पूरी टीम को मुबारकबाद, 92 न्यूज को मुबारकबाद। दूसरे नंबर पे बात हो रही है खुशी और अंदर की खुशी। जी खुशी के लिए जब मैं अपने लिए पैसा खर्चूंगा, अच्छे खाने, अच्छे कपड़े, ये मेरी बाहर की खुशी है। ठीक। जब हम दूसरों के लिए कुछ एहतमाम करते हैं, जैसे रास्ते में जाते हुए किसी को 100 रुपया ही दे दे किसी बुजुर्ग को कि ये हमारी तरफ से चाय पी लीजिएगा, ये आपकी अंदर की खुशी है। यस ठीक। यानी आप दूसरों के लिए अगर कुछ करेंगे तो ये आपकी रूहानी खुशी है, अगर अपने लिए करेंगे तो ये आपकी बाहर की खुशी है। बिल्कुल सही हाजी अकबर साहब, बहुत खूबसूरत बात किया आपने। ये इसी बात को हम डिस्कस कर रहे थे बेसिकली। बहुत शुक्रिया आपने गुजरांवाला से कॉल की। एक और कॉलर है हमारे साथ। जी हाँ, मोहम्मद यूसुफ है हमारे साथ। बिल्कुल यूसुफ साहब, अस्सलाम वालेकुम, क्या कहना चाहेंगे? जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैं आपका बहुत अरसे से शो देख रहा हूँ और बहुत ज़बरदस्त शो है। थैंक यू, बहुत शुक्रिया जनाब। तो जी मैं ये खुशी के बारे में कहना चाहता हूँ, लोग मेरे ऊपर तनकीद करते हैं बहुत ज़्यादा, तो वो तनकीद जो है ना, जब वो तनकीद करते हैं तो उसमें मुझे कोई उन पर नहीं होता, लेकिन इसमें मुझे खुशी होती है क्योंकि ये मेरी जो है ना जो गलत उनसे बताते हैं, इस वजह से। तो वो जो तनकीद करते हैं वो अपनी यानी कि नाखुश हैं, हम लोगों से नाखुश हैं। बिल्कुल। तो मैं तो ये समझता हूँ बस। ओके, बहुत बहुत अच्छी शुक्रिया, बात आपने की। थैंक यू यूसुफ साहब। अच्छा, कितना अच्छा पॉइंट दिया यूसुफ साहब ने। एक तो हो गई इनर हैप्पीनेस और एक हो गई अनहैप्पीनेस। ठीक है, आपकी खुद की इनर हैप्पीनेस क्या है और दूसरों को लेकर अनहैप्पीनेस क्या है, दोनों चीजें बहुत रिलेट करती हैं। That's true. बिल्कुल, और ये रिलेट भी करती हैं। और खासतौर पर एक और जो पॉइंट जो हम अगले घंटे में डिस्कस भी करने वाले हैं, ये जो इनर हैप्पीनेस है, जिस हम हकीकी खुशी की बात करें, अंदर की खुशी की बात करें, अगर ये नहीं होती है ना तो फिर क्या होता है? डिप्रेशन। और ये डिप्रेशन एक बहुत बड़ा मर्ज़ है जिसका जिक्र नौशाबा ने भी किया और पहले भी हम इसको थोड़ा सा छेड़ चुके हैं इस टॉपिक को, और आज हम इस पर बहुत डिटेल से बात करने वाले हैं। Yes. तो जब आप अंदरूनी तौर पर खुश नहीं होंगे, आपको समझ नहीं आएगी कि आपका जो आप चाहते क्या हो और आप कर क्या रहे हो, और आप किस चीज़ से खुश हो सकते हो और किस चीज़ से आप, और वो काम आप कर नहीं रहे हो, तो डेफिनेट वो आपको फिर डिप्रेशन, मायूसी, जिसको कुफ्र भी कहते हैं, उसकी तरफ ले जाएगा। बिल्कुल। तो 10 से 11 का घंटा मिस नहीं करना आपने, कॉल ज़रूर करनी है और डिस्कशन हमारी रहेगी डिप्रेशन की। लेकिन नौशाबा, मैं आपसे कमेंट चाहूँगा इस चीज़ पर। आपने ऑप्टिमिस्टिक और पैसिमिस्टिक सोच की बात की थी, मैं ये चाहता हूँ, कॉलर है हमारे साथ? जी, याहिया है हमारे साथ, रेगुलर कॉलर है हमारे। ओके, पहले उनसे बात कर, फिर हम चलते हैं। नौशाबा, याहिया अस्सलाम वालेकुम, क्या कहना चाहेंगे? वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि इन्होंने आपके गेस्ट कहा था किसी ने भी चीज का कोई मकसद होना चाहिए, और मेरे ख्याल में आपके प्रोग्राम का मकसद एक अच्छा मकसद है, और हमें आपका प्रोग्राम देख के भी खुशी होती है। बात ये कि मेरे ख्याल में खुशी जो है ना, हम बड़ी बड़ी चीजों में खुशियां तलाश करते हैं, लेकिन अगर हम इर्द गिर्द अपने देखें, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। वी आर ब्लेस्ड विद मेनी थिंग्स। हम उन चीजों के लिए रोते हैं जो हमारे पास नहीं होती, जो हमारे पास होती है हम उन पर खुश नहीं होते। दैट इज द पॉइंट। और दूसरी बात जो बात की है कि अगर आप किसी के लिए कुछ करते हैं, कोई पैसे की जरूरत नहीं होती मेरे ख्याल में बहुत ज्यादा। अगर आप किसी को मुस्कुरा के देखते हैं, मेरे फादर कहते हैं कि अपनी शख्सियत को इतना प्लीजेंट कर लो कि आप जब लोग जाएं तो आपको देख के लोग खुश हैं। अगर आप किसी बीमार की अयादत को जाएं, ये छोटी सी बात बता रहा हूँ, उससे खौफनाक वाकया ना सुनाएं, उसको वो बातें बताएं जिसकी दिल की तसल्ली हो। सब ये मेरा मकसद कहने का खुशी। जैसे अगर आप कहते हैं टेंशन, तो यकीन करें, आपको मैं मुख्तसर बताऊं, मैं बहुत बड़े घर में रहता था, 600 गज के घर में रहता था, आज मैं 120 के घर में रहता हूँ। आज भी मैं खुश हूँ क्योंकि मैं अपने प्रांट्स को जब देखता हूँ, मैं अपने चेहरों को देखता हूँ, मुझे उससे भी खुशी मिलती है। That's great, खुशी के लिए आपको कोई बहुत बड़ी चीजों की जरूरत नहीं थी। अगर आप किसी की मदद करते हैं, अगर वो खुश होता है तो आपका दिल खुश होता है, लेकिन अपने आप को भी खुश करना रखना बहुत जरूरी है। बिल्कुल सही, थैंक यू, बहुत शुक्रिया याहिया, बड़ी अच्छी बातें की आपने। और आप नौशाबा से एक सवाल करने वाले थे। यस नौशाबा, ऑप्टिमिस्टिक और पैसिमिस्टिक की जो सोच है, बहुत से लोग जानते भी हैं इसको, पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी, लेकिन मैं बेसिकली ये जानना चाहता हूँ, जिस तरह कहा जाता है कि जो अंधेरा है, अंधेरे का वजूद नहीं है। लाइक अंधेरा, लाइट आप ऑन करते हैं जब तो रोशनी हो गई, तो अंधेरा, एब्सेंस ऑफ अंधेरा जब हो जाता है तो रोशनी हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि जिस तरह भी यहाँ लाइट है, रोशनी है, तो मैं एक स्विच ऑन करूँ अंधेरे का तो अंधेरा हो जाए, ऐसा नहीं। एब्सेंस ऑफ लाइट होगी तो यहाँ अंधेरा हो जाएगा। क्या इसी तरह
इनर हैप्पीनेस है या डिप्रेशन है, और ये दोनों चीज़ों के साथ लिंक है, इस पे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। आप देखते रहिएगा सुबह सवेरे पाकिस्तान। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक जी एक बार फिर, और अब हम बात करेंगे डिप्रेशन की। इनर हैप्पीनेस से हमने अपना सफ़र शुरू किया है, डिप्रेशन की तरफ हम जा रहे हैं। डिप्रेशन में जाना नहीं है, डिप्रेशन से निकलने की बात करेंगे। डिप्रेशन है क्या, क्या ये एक बीमारी है, इससे निकला कैसे जा सकता है, इसकी मेडिकेशन क्या है, इसकी कंडीशंस क्या हैं, ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। नौशाबा मनान सादुल्ला असद साहब तो हमारे साथ हैं ही, हमें ज्वाइन किया है। ऐनुल हक बगदादी साहब ने भी, मजहबी स्कॉलर हैं आप, आपको भी वेलकम करते हैं। कैसे हैं, खैरियत से आप? डिप्रेशन में नहीं हूँ। डिप्रेशन में नहीं है। चलिए हम पूछते हैं क्या वजह है कि आप डिप्रेशन में नहीं हैं। अच्छा, बहुत से हमारे ऐसे अदाकार हैं जो लोगों को हंसाने का काम करते हैं, खुद भी बहुत पुररौनक, खुश मिजाज और हंसते खेलते वो लोग हैं, और लोगों को भी बहुत हंसाते हैं, उनका डिप्रेशन कम करते हैं। उनमें से एक शकील सिद्दीकी साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन कॉल पर हैं, उनसे बात करते हैं। शकील भाई अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल खैरियत से हूं। जितने यहाँ बैठे सबको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शकील भाई, डिप्रेशन की बात हो रही है, डिप्रेशन में जाने से पहले इंसान की क्या कंडीशन होती है वी डोंट नो, लेकिन जब वो डिप्रेशन में चले जाते हैं तो फिर उनको निकालना कैसे है, वो कैसे अपनी हेल्प करें, ये अभी हम डिस्कस करेंगे अपने सारे पैनल से। लेकिन आपसे हम ये जानना चाहते हैं कि बहुत से लोग आपसे मिलके बड़ा खुश होते हैं, और आपका जो काम है आप लोगों को हंसाते हैं, उनके चेहरे पर मुस्कुराहटें बिखेरते हैं। कभी ऐसा हुआ है कि आप खुद भी बड़ा डिप्रेशन में हो लेकिन आप लोगों को फिर भी हंसा रहे हो, एक्ट कर रहे हो, एंटरटेन कर रहे हो, ऐसा होता है? जी मेरे साथ तो एक वाक़या बहुत ही ज़्यादा गमगीन था कि मैं अमेरिका में शो कर रहा था, और अचानक खबर मिलती है स्टेज पे ही कि मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई। और उसके बाद 1.5 घंटा फिर हंसाना था और हंसाया। तो काम था बहरहाल, लेकिन बहुत अजीब लगा, इतना मतलब कि अंदर से सैड और फिर हंसाना। शायद फिर लगा कि वो जो कहते थे बचपन में सुनते थे कि कुर्बानियाँ फनकारों की होती, वो यही होती है। सही बात है, सही बात है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। और लाइक उस डिप्रेशन में भी आपने अपने काम को बिल्कुल जारी रखा। शकील भाई ये बताएं कि आप अपने आप को खुश करने के लिए, हंसाने के लिए, लाइवली रखने के लिए, इनर हैप्पीनेस के लिए क्या करते हैं? चंद बेवकूफ ढूंढ लेता हूँ, उनको देख के हंस रहा होता हूँ। क्या ढूंढ लेते हैं? बेवकूफ, जैसे टॉक शो में देख रहा होता हूँ बहुत सारे सियासतदान को। बेवकूफ़ों को देख के आप अपने आप को खुश कर लेते हैं, ओके। और शकील भाई, ये जो आमद आती है आपको, ये कैसे आती है? ये भी उन्हीं लोगों को देख कर तो नहीं आती आपको? हाँ, उनको देख के भी आती है। और ये आमद जो है, ये पता क्या है, ये अल्लाह ताला की देन होती है, ये जबरदस्ती का काम नहीं है। कुछ लोग कहते हैं हम सीख लेंगे, मैंने कहा दर्जी का काम तो है कि सीख लो। ये अल्लाह ताला की देन है और कुछ नहीं है। हमें अल्लाह ताला ने दिया है कि चलो तुम बात करके खा लो। किसी को इंजीनियर बना दिया, किसी को पायलट बना दिया, मैं कहा तुम बात करके खा लो। बिल्कुल। क्या तो कितनी खुशी होती है आपको अंदरूनी तौर पर, जिसको हम इनर हैप्पीनेस भी कहते हैं, जब आप लोगों को हंसा रहे होते हैं अपनी बातों से, बस वो आप एक्टिंग कर रहे होते हैं। आज आप सीक्रेट बता के जा रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान में कि बस ये आपका स्क्रिप्ट है और आप कर रहे हैं, या आप इंटरनली खुद भी हैप्पी फील कर रहे होते हैं और लोगों को हंसा रहे होते हैं? तो हमारा काम ऐसा ना, लोगों को खुश करना, हंसाना। मैं तो इसको ये समझता हूँ कि मेरी इबादत भी यही है, मेरा रोजगार भी। सही। तो उस काम में आप कितने खुश होते हैं? एक्चुअली हम ये जानना चाह रहे हैं आपसे। बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। कई जगह पे लाशें भी मिल जाती है हमें जो हंसती नहीं है, वो तो होते हैं बिल्कुल। फिर आप उन लाशों को कैसे जगाते और हंसाते हैं? नहीं, वो ये फिर मैं ये सोचता है शायद अल्लाह ने उनको तौफीक ही नहीं दी हंसने की। सही सही सही। अच्छा शकील भाई, उमर शरीफ साहब का बर्थडे है आज, आपके बड़े अच्छे दोस्त हैं। तो, हाँ, उनका हैप्पी बर्थडे कहेंगे और अल्लाह ताला उनको इतनी सेहत के साथ दे और उनकी जो खुशियाँ में मनाते रहे। आज माशाल्लाह 24 साल के हो गए।
कितने साल के हो गए हैं उमर भाई? अच्छा, हमें लगा 24 साल के हो गए हैं, ऐसे ही? हाँ 24 साल के, हाँ 24 साल के हो गए। फनकार तो अंदर से हमेशा जवान रहता है ना। आज वो अभी देख रहे होंगे और बड़े खुश हो रहे होंगे कि उनके दोस्त ने उनको 24 साल का बना दिया। मैं उनका दोस्त नहीं हूँ, मैं उनका बच्चा हूँ। अच्छा, यानी आप जो है वो 14 साल के या 10 साल के, वो 24 साल के भाई? नहीं, मैं तो अभी मेरी तो प्लानिंग हो रही है, तो पैदा नहीं हुआ। सही। तो अब एक माशाल्लाह आपने तो फोन पर हमें भी हंसा दिया। वैसे पहले मुझे लग रहा था कि मैं नहीं हंसूंगी खास तौर पर, लेकिन हंस पड़ी। ये डिप्रेशन क्या होता है आपके ख्याल में? मुझे क्या डिप्रेशन जी जो है ना, आप किसी चीज को अपने पर हावी कर ले तो डिप्रेशन में चले जाएंगे। अब हावी ना करे, जो होना है अल्लाह के पे छोड़ दे, आप अपनी ईमानदारी से काम करें, जो भी काम करें मेहनत करें, आप कभी डिप्रेशन में नहीं आएंगे। बात ये है कि इमरान खान है ना बेचारा, लगा हुआ अकेला। ठीक है, पूरी काबीना है उसके साथ। नहीं, काबीना सब डिप्रेशन में है। वो काबीना को जोड़िए मत, एक खान साहब है, बाकी सब काम है। ठीक है, ठीक है। मुझे तो लगता है खान साहब भी डिप्रेशन में। आप क्या कहेंगे वैसे? नहीं, वो खान साहब डिप्रेशन में नहीं रहेंगे, मैं उनको जानता हूँ 94 से। खान अच्छा, साहब कभी डिप्रेशन में जाएंगे। ऑल राइट शकील भाई, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और उमर शरीफ साहब को तरफ से भी, सुबह सवेरे पाकिस्तान की तरफ से भी 24वीं सालगिरह, 24वीं बेसिकली 64th बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे उमर भाई आपको। आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ी बात करते हैं डिप्रेशन की। मैं सबसे पहले तो चाहूँगा ऐनुल हक बगदादी साहब, आप ज़रा इस पर रोशनी डालें। अभी हम डिस्कशन कर रहे थे कि 4 चीज़ों के वादा तो अल्लाह ताला ने किया है, उन 4 चीज़ों की टेंशन कभी नहीं लेनी चाहिए, लेकिन फिर भी लोग ले लेते हैं। बेसिकली डिप्रेशन क्या है, इस्लाम हमारा दीन इससे निकलने में, इसको अपने पे हावी ना करने में कितनी मदद करता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जी जमील साहब, आप लोग बड़े अच्छे मौज़ूआत रखते हैं जो हमारे मुआशरे में जिनकी ज़रूरत होती है कि उनको डिस्कस किया जाए और उनका हल पेश किया जाए ताकि लोग उससे बाहर आ सकें। अब डिप्रेशन क्या है, तो मैं एक जुमले में इसकी इब्तिदा करता हूँ और ये हमारा टाइटल भी मेरा रहेगा एटलीस्ट गुफ्तगू का, जिसको आखिर तक हम इस पे बात करेंगे। डिप्रेशन बेसिकली आपकी जो बेसिक नीड्स हैं, ज़रूरत, और फिर आपकी ख्वाहिशात हैं जो डिज़ायर्स, सही, जब ये 2 चीज़ों के दरमियान में फासला वाक़ई हो जाए, अच्छा, और गैप आ जाए, यानी जो आप चाह रहे हैं वो आपको मिल नहीं रहा, वो आपको मिल, बारकल्लाहु फीक, क्या बात है। आपकी एक है ज़रूरत, बेसिक नीड, और एक है बेसिक नीड क्या है, हमने खाना खाना है। अब वो खाना किसी हल्के से खाने से भी मेरी ज़रूरत पूरी हो सकती है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि वो खाऊं। मैं चाहता हूँ बहुत बड़ी मुरगन आला किस्म की ग़िज़ा और किसी बहुत आला रेस्टोरेंट में बैठ के मैं खाऊं, और वो है ये मेरी ख्वाहिश है। अब ये दोनों जब मीट नहीं करेंगी, उतना मेरे पास पैसे नहीं हैं, तो उसके लिए मैं तगोदो शुरू करूँगा। गाड़ी मेरी ज़रूरत है, मैं छोटी सी आम गाड़ी के अंदर भी जो मेरी ज़रूरत पूरी करती है मैं जा सकता हूँ, लेकिन जब मैं कोई बड़ी आला किस्म की 1.5-2 करोड़ रुपए और 10 करोड़ रुपए की गाड़ी में के लिए डिज़ायर रखूँगा, ख्वाहिश रखूँगा, तो ज़ाहिर मेरे पर प्रॉब्लम आएगा। गाड़ी आपकी टाइम देखने के लिए है, आप 1.5 करोड़ की गाड़ी इस बाजू पे बांध लेंगे या ख्वाहिश करेंगे कि इतनी बड़ी अहम चीज़ यहाँ पर आ जाए, तो ज़ाहिर ये जो डिफरेंस क्रिएट होगा ये आपको डालेगा ज़हनी उलझाव में। कैसे? जब इन दोनों चीज़ों के अंदर गैप वाक़ई होगा, तो इस गैप और फासले को कम करने के लिए अब आपने तगदो शुरू करनी है। और वो तगदो क्या होगी कि सबसे पहले आप लालच करेंगे, हरीस बन जाएंगे। लालच की तरफ जब जाएंगे तो ऑटोमेटिकली उसका नतीजा ये निकलेगा कि आप धोखाधही पे जाएंगे। आप जायज़ तरीके से जब अपनी ज़रूरियात को पूरा नहीं कर सकेंगे, तो उस वक्त आप 2 नंबर तरीके से अंडर टेबल डील्स के ज़रिए उसको पूरा करेंगे। लेकिन एक पॉइंट और है, एक पॉइंट और है ऐनुल हक साहब, बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके पास बेतहाशा पैसा है, बेतहाशा पैसा है, लेकिन डिप्रेशन तो उनको भी होता है। मैं इस तरफ आऊँगा ज़रूर कि बहुत पैसा होने के बावजूद भी खुशी क्यों नहीं मिलती, इसकी क्या वजह है। तो ये जो बुनियादी चीज़ें हैं कि जितने भी रज़ाइल और जितनी बुरी बातें हैं, जैसे लालच है, हिर्स है, धोखाधड़ी है, फ़रेब है, चोरी है, हरामखोरी है, झूठ बोलना है, ये सारी जब बुराइयां आपकी इस वजह से कि आप अपनी ख्वाहिश को पूरा करना चाहते हो, जब आप में आ जाएंगी, तो अब इसको मैं अगर रिलेट करूं तो 2 चीज़ें हैं। बेसिक नीड क्या है, जैसे आपके प्रीवियस प्रोग्राम में बात हो रही थी कि 4 चीज़ों का तो अल्लाह ने वादा कर लिया आपसे। मुराद 4 चीज़ों की ये होती है कि ये बेसिक्स हैं। आपकी बेसिक नीड्स जो भी हैं, जो रिक्वायर्ड हैं, वो अल्लाह ने आपसे वादा किया हुआ है।
تو گویا کہ ان کا کریٹر کون ہوا؟ رب کی ذات ہوئی. ان کو پورا کرنے کے لیے رب نے اصول بھی بتا دیے کہ یہ طریقہ کار ہیں، ان کے ذریعے آپ نے پورا کرنا ہے. ایک ہے کہ آپ کی خواہش ہے جس کے کریٹر آپ خود ہو. تو گویا کہ آپ جب الہی نظریے سے ہٹ کر مادی نظریے کے فالوور بن جاؤ گے، اس کے پیچھے بھاگو گے، تو آپ ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ اچھے گمان کے ساتھ خواہش کرتے ہیں کہ نہیں آج میرے پاس چھوٹا گھر ہے، میں اس کو اپنے محنت سے بڑا گھر بناؤں گا، کیا وہ بھی آپ کو ڈپریشن میں لے جائے گا؟ نہیں، بالکل نہیں لے کے جائے گا. اچھی بات کی خواہش کرنا قطعاً یہ برا نہیں ہے، لیکن اس خواہش کو اپنی ضرورت بنا لینا یہ برا ہے، اور اس کے لیے پھر غلط طریقے استعمال کرنا یہ برا ہے. اچھا، ایک پوائنٹ مجھے یاد آ گیا، پھر میں آگے ڈسکشن پڑھنی ہے. اللہ تعالیٰ نے جو جن 4 چیزوں کا وعدہ کیا ہے، کیا وہ انسان سے کیا ہے یا صرف ایک مسلمان سے کیا ہے؟ دیکھیں، اللہ رب العزت جو ہے نا، وہ خدا صرف مسلمان کا نہیں ہے، یہ پوری کائنات اس کی مخلوق ہے. اس نے ہر بندے سے یہ وعدہ کیا. یہ میں آپ کے منہ سے سننا چاہ رہا تھا، اور بیسکلی میں اسی کو آگے لے کے چلنا چاہ رہا ہوں اس بات کو. دیکھیں، ہم مسلمان ہیں، بینگ مسلمز، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس کو اسلام اور دین کے تناظر میں اسی منظر میں ہم نے رکھنا ہے. لیکن پوری دنیا میں اگر دیکھیں تو اللہ نے جن 4 چیزوں کا وعدہ کیا ہے وہ سب انسانوں کے لیے ہیں، جس مرضی مذہب سے ہوں، ان کو کھانا پینا، یہ ساری چیزیں ضروریات تو پوری ہو رہی ہیں. تو بیسکلی پھر بھی مسلمان ہوتے ہوئے ڈپریشن میں چلے جانا، بہت سی چیزوں کو حاوی کر لینا، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے نا کہ وہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء کمثل العنکبوت، کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے راہ کو چھوڑ کر، اللہ کے احکام اور اس کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ کر دیگر اپنی خواہشات کو اپنا مددگار بنا لیا ہے، ان کی مثال ایک مکڑی کی طرح ہے. جس طرح مکڑی ہے جب وہ جالا بنتی ہے نا تو وہ اپنے گرد بنتی جاتی ہے اور خود اس میں پھنستی چلی جاتی ہے. ایسے ہی انسان جب اپنی خواہشات کا غلام بنتا ہے تو اس کا نتیجہ نکلتا ہے ذہنی پریشانی کی صورت میں، اسی کے اندر پھر پھنستا ہی چلا جاتا ہے. آپ نے اسلام کے دائرے میں بڑی خوبصورت اس کو ڈیفائن کر دیا. لیکن جن حالات میں ہم رہتے ہیں، دیکھیں مجھے تو یہ بھی ڈپریشن ہے، بل زیادہ آ رہا ہے، مجھے یہ بھی ڈپریشن ہے کہ آپ گروسری کرنے گئے ہیں تو آپ کی جو پہلے آپ دال لیتے تھے 95 kg، اگر تھوڑا ڈیجٹس آگے پیچھے ہوں گے، اور اب آپ کو 160 پر kg مل رہی ہے، یہ بھی ڈپریشن ہے. یہ بھی ایک ڈپریشن ہے. تو اس ڈپریشن سے نکلنے کے لیے کیا حکمران بدل دیے جائے؟ ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، ان کو پہلے لے لیتے ہیں. احسن ہے ہمارے ساتھ. جی احسن، السلام علیکم، کیا کہنا چاہیں گے؟ وعلیکم السلام. سر، سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ آج کا جو ٹاپک ہے یہ بہت ہی بہترین ٹاپک ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں اس پہ بات نہیں ہوتی، اور 92 نیوز کو میں کریڈٹ دینا چاہوں گا کہ انہوں نے یہ جو ٹاپک اٹھایا ہے، یہ مطلب کہ ہر ڈپریشن کے مریض کے لیے ایک بہت ہی اچھا پروگرام اور انفارمیشن ملے گی. بہت شکریہ. سر سوال میرا یہ ہے کہ میں خود ڈپریشن کا شکار آپ مجھے کہہ سکتے ہیں. میری سوچ اتنی نیگیٹو ہو چکی ہے کہ میں اب ایک اپنی مطلب بقا کی جنگ لڑ رہا ہوں. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں، اور میری فیملی پوری میری وجہ سے پریشان ہے، اور بہت سی چھوٹی چھوٹی باتیں ایسی ہیں کہ میں اگر آپ کو سنانے بیٹھ جاؤں تو شاید آپ کے شو کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو جائے. سب سے بڑا ڈپریشن کیا ہے آپ کا احسن؟ سب سے بڑا ڈپریشن کیا ہے آپ کا؟ سب سے بڑا ڈپریشن کیا ہے آپ کا؟ کیا ٹینشنز ہیں جو ڈپریشن بن چکی ہیں؟ سر ٹینشن، سر ایک پاسٹ کے حوالے سے میرا ایکسپیرینس کچھ ایسا رہا، مجھے کچھ یعنی کہ میرے ساتھ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دھوکے ہوئے، اور لیکن ان کو وہ میرے دماغ میں نا بیٹھ چکے ہیں، اب وہ نکلتے نہیں ہیں. اور اسی طرح سے میری ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ اپنے سب مطلب دوستی تو میری بالکل ایک قسم سے ختم ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، مجھے جو سب سے زیادہ سکون دیتی ہے چیز وہ یہ ہے کہ میں اکیلا کمرے میں بیٹھا ہوا ہوں اور میرے پاس کوئی بھی نہ ہو. احسن، آپ ایک کام کیجئے. تھینک یو، بہت شکریہ. آپ نے حیدرآباد سے میں کال کی، اور چلیں ہم آپ کی مدد کرتے ہیں. ہمارا بیسکلی نیکسٹ آگے جو ڈسکشن کا موڈ ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے نکلنا کیسے ہے ڈپریشن سے. تو آپ سنتے رہیے، دیکھتے رہیے شو. نوشابہ کے پاس چلتے ہیں. نوشابہ، پہلے تو یہ جو کالر ہیں، اب پہلے تو یہ ٹپ دے دیجئے، ڈپریشن سے نکلنا کیسے ہے؟ کیا دوائی لینی ہے؟ کیا سوچ لانی ہے؟ اور کیا انہوں نے صحیح آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے کہ انہیں واقعی ڈپریشن کا مرض ہے؟ جمیل، تھوڑا سا مجھے آپ
آپ تھوڑا سا مجھے ابھی ٹائم دیجیے گا. میں اس کو کنورسیشن کافی دیر سے آپ کی سن رہی ہوں. سب سے پہلی بات کسی کو یہ کہہ دینا کہ یا ہم بڑے آرام سے کہتے ہو جی میں ڈپریشن کا مریض ہوں یا آپ ڈپریشن کے مریض ہیں, یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ نے کسی کو ابیوز یا گالی دے دی ہے. ڈپریشن کا لفظ چھوٹی بات نہیں ہے. ڈپریشن کے ریزن جینیٹک ہو سکتے ہیں, ہارمونل چینجز ہو سکتے ہیں, میڈیکل کنڈیشنز ہو سکتی ہیں, سٹریس, کوئی گریف ہو سکتا ہے, کوئی انوائرمنٹل آپ کے کوئی فیملی کانفلکٹس ہو سکتے ہیں. اس لیے خود کو ڈائگنوز پہلے کر لینا کہ وہ ڈپریشن ہے, یہ ایک بہت ہی میرے خیال میں بری بات ہے. کسی بھی شخص کے ساتھ پوری زندگی کے لیے ایک اس کے ساتھ ایک نام لگ جاتا ہے جی کہ یہ تو ایک ڈپریشن کا مریض ہے. ایسی بات نہیں ہے. پہلی بات, سٹریسفل ہونا, اینکشیس ہونا یا انگزائٹی ہونا یا ڈپریسو ہونا کوئی ایب نارمل تھنگ نہیں ہے. کسی بھی انسان کو کسی بھی وقت کوئی بھی ایسے حالات یا بیماری یا کوئی ایسا اس کے ساتھ حادثہ ہو سکتا ہے جو اس کو اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں لے کر جا سکتا ہے. ڈپریشن از بیسیکلی اے مینٹل النس جو کہ جس کے ڈفرینٹ کازز ہیں, جس میں انسان غمگین جیسے یہ کہہ رہے ہیں, ہوپ لیس, ہیلپ لیس, ورتھ لیس فیل کرتا ہے. اس کے لیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ اپنی سائیکولوجیکل ایویلیویشن کرا لیں. آپ نے کچھ دیر پہلے قبل ذکر کیا تھا اندھیرے کا. اندھیرا جو ہے نا بیسیکلی نا امیدی ہے. تو مجھے ایک جلال الدین رومی کا کوٹ یاد آ رہا ہے کہ wound is the place where light enters the heart. یہ جو آپ کو تکلیفیں آپ فیس کر رہے ہوتے ہیں نا, یہ اصل میں میسیجز ہوتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو ری ایویلیویٹ کریں, اپنے آپ کو دیکھیں کہ کیا ہماری جو ڈائریکشن ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں, اور اس کو ری روٹنگ کر لیں جیسے گوگل میپ کی ہوتی ہے. ابھی جیسے انہوں نے بات کی, مجھے تھوڑا سا اگر آپ مجھے اجازت دیں گے تو میں تھوڑا سا فرق بتاؤں گی. سٹریس, انگزائٹی اور ڈپریشن ہمارے دیکھنے والوں کے لیے. سٹریس کیا ہوتا ہے؟ کانفلکٹ, اختلاف رائے. ہم دو لوگ بیٹھے ہیں, ہر ایک انسان کی اپنی ایک اپروچ ہوتی ہے اور اختلاف رائے ہوتا ہے. اب وہ پورے دن میں آپ نے ایویلیویٹ کرنا ہے کہ اگر 10 کام آپ نے کیے ہیں تو کتنوں پہ آپ کو اختلاف تھا. اگر 8 سے 10 میں سے 8 کام آپ کی مرضی کے خلاف نہیں ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو سوچ ہے وہ شاید نیگیٹو, جیسے یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ مجھے نیگیٹو سوچ آتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو سٹریس ہے وہ اب آپ کو انگزائٹی کی طرف لے کے جا رہا ہے. یہ سٹریس آپ کے خون کے اندر بھی ایک انزائم شامل کر دیتا ہے جو کہ جس کے اندر آپ کو نیند کا نہ آنا, چڑچڑاپن, ہوپ لیس فیل کرنا, ڈر کا محسوس ہونا, ہیلپ لیس فیل کرنا, پٹھوں میں درد ہونا, یورینری فریکوینسی تیز ہو جاتی ہے, سٹمک کریمپس آنے شروع ہو جاتے ہیں. اور ایٹ ٹائمز جب اس کو ہم آگے لے چلتے ہیں, جب یہ انگزائٹی, رونا آتا ہے بات بات پہ, یہ تو انگزائٹی تک ہے, لیکن جب یہ ڈپریشن کی طرف چلا جائے گا, جس کے لیے میں آپ کو کہا کہ مت کہیں ڈپریشن, اس میں ڈیتھ وش, سوئسائڈل ٹینڈنسی آ جاتی ہے. انسان اپنی زندگی سے نا امید ہو جاتا ہے اور اس کو بہرحال یہ خیال آتا ہے کہ زندگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے اور وہ اپنی جان لینے کی بھی کوشش کر سکتا ہے. تو ایسی حالت میں اس چیز کو بہت جیسے لائٹ کہہ لے کو یار تم تو ڈپریشن کے مریض ہو. بالکل, بہت اچھا آپ نے اس کو الیبوریٹ کیا, بڑی اچھی ڈیفینیشن. ہمیں سٹیجز ہمیں 1 منٹ دیں نشابہ. ہمیں شکیل بھائی نے دوبارہ جوائن کیا ہے, شکیل صدیقی صاحب نے, وہ ڈپریشن پہ کچھ بات کرنا چاہ رہے ہیں. جی شکیل بھائی. جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ خاتون بتا رہی تھی نا, یہ بالکل ٹھیک بتا رہی, یہ ماہر نفسیات یہ بالکل صحیح بتا رہی تھی. اب انہوں نے جو بتایا تھا نا کالر سے وہاں پر جو, جی السلام علیکم شکیل صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. انہوں نے بالکل صحیح بتایا. وہ جو بتا رہے تھے نا صاحب کے, وہ خواہشات بتا رہے تھے. وہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ آدمی گندے کاموں میں پڑ جاتا ہے, ڈکیتی, چوری, اسمگلنگ, وہ دوسری چیز ہے. لیکن یہ بالکل صحیح. ڈپریشن کا آسان حل پتا کیا؟ آسان حل مجھے بھی میں بھی ہوا تھا, میں ڈپریشن کا شکار. میں نے نمازیں شروع کر دی. کیا بات ہے, رجوع کر لیا تھا. خوبصورت. جب آپ اللہ سے رجوع کر لیں گے تو آپ کے کام سارے آسان ہو گئے, پھر اس کے بعد کچھ نہیں. اور ڈپریشن سے نکلنے کا سوچ سے دماغ آدمی جس کو بھی ہے نا, ابھی ایک صاحب تھے آپ کے کالج سے حیدرآباد سے, ان کو مشورہ دوں گا بھائی اللہ پہ چھوڑو, جو ہونا سو ہونا ہے, آپ اس سے نکل جاؤ. میرے ساتھ ایک دوست تھے میرے, وہ ڈائریکٹر بھی ہیں, وہ بہت زیادہ رہتے تھے ڈپریشن کا شکار. تو ہم ان کو ہنساتے رہتے تھے, کچھ کرتے رہتے تھے کہ نکلو یار کیا ہے, تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا. ان کو یہ لگا مر جاؤں گا, اپنے کیا ہو جائے گا, مطلب یہ سب تک چلے گئے. تو بھائی جب ہونے کا جو ہونا ہے اللہ پہ چھوڑ دے اور نماز شروع کر دے, اللہ سے رجوع کر دیں, ڈپریشن سے یوں نکلیں گے لوگ. بالکل صحیح, سیکنڈوں میں نکلیں.
बिल्कुल सही, माशाल्लाह। और इसको थोड़ा सा एडअप भी कर सकते हैं हम। कैसे? जी। हाउ नुशाबा? जमील अगर आप इजाजत दें तो मैं थोड़ा सा इसका हल की तरफ आपको ले आऊं कि इसका हल क्या है डिप्रेशन का। जी जी, क्विकली। जी, उसमें यह है कि देखिए बाकी बातें जैसे इन्होंने कहा, नमाज का जिक्र, हम CBT एक है कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, जिसमें हम कहते हैं कि हाल के अंदर रहें। जो लोग अपने हाल में रहते हैं, बेसिकली आप या माजी में रहते हैं या आप अपने मुस्तकबिल में की फिक्र में रहते हैं। आपके पास जो चीज़ है वो इस वक्त आपका इस वक्त का टाइम है, और वो जो वक्त है उसके अंदर आप जो हो गया उसके ऊपर पछताने का फ़ायदा नहीं, जो होगा उसकी फिक्र, जो अभी अपना हाल है हम यही कोशिश करते हैं कि जो लोग हमारे पास आए हम उनको प्रेजेंट में लेकर आएँ। आप जिन लोगों का एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत हाई होता है, लोगों के ऊपर ब्लेम ज़्यादा कर रहे होते हैं और उसमें अपनी ज़ात के ऊपर जो है आप नेकी करें, जैसे कहते हैं नेकी कर और दरिया में डाल। हमने सबसे ज़्यादा तो तकलीफ उन लोगों को देखी, जैसे ठीक है लव लॉस, फैमिली में कोई फोत हो गया, हर एक इंसान वापस आ जाता है उस दुख से, लेकिन जो एहसान फरामोशी का दुख है, क्योंकि जैसे अभी इस बच्चे ने कहा कि मेरी एक्सपेक्टेशंस पर लोग पूरे नहीं उतरते, आप अपना पेपर पूरा हल कर दें और बाकी जजा और सजा अल्लाह पर छोड़ दें और उम्मीद ना रखना, एक्सपेक्टेशंस जितनी कम रखें उतना और हाल में रहें, क्योंकि जो चीज़ हमारे पास है सबसे ज़्यादा चीज़, सबसे आपकी सांस, आपकी सेहत, खुशी छोटी छोटी चीज़ों में तलाश करें। अल्लाह ने जो आपको नेमतें दी हैं, अगर हम देखें आँख, कान, नाक, हमारे पास सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज हमारी सेहत है। बिल्कुल। आप अपने एनवायरनमेंट में देखें, सब्जे को देखकर हमने असल में मटेरियलाइज इतना कर दिया खुद को कि हम खुशी को मटेरियलाइज कर दिया। जितना ज्यादा पैसा खर्च करके खुशी ले रहे हैं, खुशी का ताल्लुक जो है वो अपनी जात से है और बहुत छोटी चीजों से अल्हम्दुलिल्लाह और शुक्र करें और माफ करना सीखें। और सबसे पहले इस बच्चे के लिए भी कि खुद को माफ कर दें। गिल्ट की जो फीलिंग है वो भी आपको डिप्रेस करती है। अगर इस हालत में, और खासकर मेडिकल हम बायो साइको सोशल मॉडल के ऊपर काम कर रहे होते हैं, आप अपनी सोच को तब्दील करते हैं, उसके लिए हम कुछ थेरेपीज लगाते हैं। आपके एनवायरनमेंट क्या रोल प्ले कर रही है, उसके लिए फैमिली सेशंस, जो अगर डिप्रेशन का कोई पेशेंट है तो खुदारा जो इर्द गिर्द के लोग हैं, जो खानदान के लोग हैं, आप बजाय उसको कि उसको ताना दें, आप उसको हेल्प आउट करें किसी थेरेपिस्ट के पास ले जाने के लिए। और अगर नींद नहीं आ रही, पट्ठों में दर्द है, गुस्सा और डेथ विश है, तो प्लीज इसका मतलब ये है कि आपको किसी अच्छे सेडेटिव या सेरोटोनिन इनटेक की जरूरत है कि आपके ब्लड के अंदर अब वो शामिल हो गई है, और उसका इलाज बिल्कुल वैसे ही जरूरी है जैसे टाइफाइड, जैसे टीबी, जैसे मलेरिया का है। अगर मच्छर के काटने से मलेरिया के लिए कुनीन जरूरी है, इसी तरह डिप्रेशन के अगर आप मरीज और वो डायग्नोज हो गया है, ये डायग्नोज एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट का काम है। हमारे पास स्केल्स होते हैं प्रॉपर, जिसके लिए हम उनकी बिल्कुल सही कह रहे हैं। वो टेस्ट करते हैं, जैसे ये एसएम का केस है, उससे तो खुद भी डायग्नोज कर लिया कह सकते हैं कि आपको डिप्रेशन है। प्लीज आप किसी को कहेंगे बिल्कुल डिप्रेशन का मरीज है। अच्छा शकील सिद्दीकी साहब, ये जो हम हसद करते हैं, लोगों से कंपैरिजन करते हैं कि वो बहुत अच्छा, मैं अच्छी नहीं, या मैं अच्छा नहीं हूँ, आपके ख्याल में आपने इर्द गिर्द बहुत से ऐसे लोगों के साथ एक्सपीरियंस किया होगा, क्या ये चीज़ें भी इंसान को डिप्रेशन की तरफ ले जाती हैं जब आप जो खुद होते हो वो भूल जाते हो, किसी और की तरह बनना चाहते हो? बिल्कुल सही कहा। पता है क्या है कि डिप्रेशन का शिकार आदमी का बहुत है, जितनी आप चादर होगी ना उतना पाँव फैलाएं, जितने आपके पास के वसाइल है उस वसाइल में काम करें। और मैं दिलीप कुमार नहीं बन सकता, मैं अपने शो के हवाले से एग्जाम्पल दे रहा हूं, मैं दिलीप कुमार नहीं बन सकता, मैं उमर शरीफ नहीं बन सकता, तो मैं अपने में रह के खुश रहूंगा। भाई जो अल्लाह ने दिया है वो ज्यादा है। हाँ, मेहनत आप करें, हसद ना करें। हसद तो आदमी को जला कर रख देती है, खत्म कर देती है। हसद में आदमी बिल्कुल ही खत्म हो जाता है, फिर वो अपना वजूद भी खो देता है। वो क्योंकि वो बनना चाहता है ना जो सामने वाला है, वो अपने वजूद को। इन्होंने बिल्कुल अच्छी बात की है, अगर आप डिप्रेशन से निकलना चाहते हैं तो छोटी छोटी खुशियों को एंजॉय करें। अब देखिए ना, पाकिस्तान में इतने टेंशन है, लोगों को छोटी सी खुशियां मिलती है, एंजॉय करते हैं, निकल आते हैं, लगता है कि हालात ठीक हो गए। तो हम छोटी छोटी खुशियों को जब एंजॉय करना शुरू कर देंगे तो वो बड़ी लगने लगी। बिल्कुल सही कह रहे हैं। जब हम ये सोचेंगे नहीं भाई मेरा क्या होगा, मेरा कैसे होगा, फिर तो आप तो मुनकिर ही हो गए ना, फिर आप अल्लाह को ही भूल गए। बिल्कुल, अल्लाह का नाम लें और इसमें से निकलना बहुत आसान है। मैं बहुत रहा हूँ। बिल्कुल सही शकील भाई,
بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. نوشابہ نے ایک جو CBT والی بات کی ہے, مجھے نہیں پتا تھا اس کا پہلے. میں کیا کرتا تھا, میں لیٹ سپوز والی کنڈیشن لگا لیتا تھا. اگر مجھے کبھی کوئی ٹینشن ڈپریشن جس طرح لگتا تھا تو میں کہتا تھا لیٹ سپوز. اب یہ سپوز میں کس طرح کرتا تھا, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارا پینل ہمارے ساتھ ہے, اسٹے ود اس. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ویلکم بیک ٹو صبح سویرے پاکستان. تو اب تک جو ہم نے بات کی کہ ڈپریشن کیا ہوتا ہے, اور جو لوگ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں پہلے تو ان کو بار بار کہہ کے ان کو اور ڈپریس نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ان کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں وہ ان کو نکالنے کی کوشش کریں. اگر پھر بھی وہ مرض جو ہے اس کے جو سٹیج ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے تو پھر آپ ماہر نفسیات کے پاس بھی جا سکتے ہیں. لیکن ابھی جو ہم بات کرنے والے ہیں, اور خاص طور پر جب ہم اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی بات کر رہے ہیں, ابھی ہم یہ بات کرنے والے ہیں کہ یہ اس کو ڈائگنوز کیسے کیا جا سکتا ہے, اور کیسے پتہ چلے. بالکل جو اگلی سٹیج ہوگی کہ ایسے لوگوں کی جو مدد ہے وہ کس طرح سے کی جا سکتی ہے. سمپٹمز کیا آپ دیکھیں تو یہ جج کر لیں کہ آپ خود ڈپریشن انگزائٹی میں جا رہے ہیں یا کسی دوسرے کو دیکھیں تو اس کی مدد کریں. تو بیسیکلی ہم سمپٹمز اور پھر حل کی طرف جائیں گے. اب ساتھ صاحب کیا سمپٹمز دیکھیں تو جج کر لیں کہ جی میں نے اپنی پریکٹس میں جو بہت زیادہ سمپٹمز دیکھے ہیں اس میں سب سے پہلے تو آئسولیشن, تنہائی کا شکار ہو جانا, کمرے میں بند ہو جانا, کسی سے بات نہ کرنا, فرینڈ شپس ختم ہو جانی, یہ سب سے بڑا ہے آئسولیشن. دوسرا جو سب سے بڑا ڈپریشن کا جو سمپٹم ہے دیٹ از لاس آف انٹرسٹ ان دا تھنگز وچ یو یوز ٹو لائک, کہ آپ جن چیزوں کو پسند کرتے تھے, جن کے بارے میں آپ پیشنیٹ تھے پہلے, اب آپ ان کے اندر بالکل آپ کا لاس آف انٹرسٹ ہو گیا. ٹھیک ہے جی. A lot of depression is to do with your thoughts, آپ کی سوچنے کا طریقہ. جو نوشابہ نے بھی جو بات کی CBT کی, کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی کی, وہ جو پوری جو CBT ہے that is only based on one phenomena and that is to change the pattern of your thoughts, جس کو آپ نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ بھی کہتے ہیں, کہ آپ نے اپنے مائنڈ کی خود پروگرامنگ کرنی ہوتی ہے. یو آر دا پروگرامر آف یور اون مائنڈ. آپ کا جو مائنڈ ہے, جو دماغ ہے انسان کا, اٹ از لائک اے ٹرانسمیشن اسٹیشن. جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ آپ لاہور میں ڈفرینٹ سٹیز میں جاتے ہیں تو یہ بڑے بڑے ٹیلی کام کے ٹاورز لگے ہوتے ہیں, سیل سائٹس, جس پہ وہ ریز آتی ہیں اور وہاں سے جاتی ہے. دیز مائنڈس اور برینز آر لائک سیل سائٹس. یہ جو سوچ ہے دس از پیور انرجی. تھاٹ از پیور انرجی. ٹھیک ہے. آپ کی جیسی سوچ ہوگی وہ آپ کی سوچ یونیورس میں جائے گی, اور جو چیز یونیورس میں جاتی ہے, یونیورس کا اصول یہ ہے کہ وہی چیز آپ کو واپس دیتی ہے. وہ کہیں نہ کہیں آپ کو وہ چیز واپس یونیورس دیتی ہے. یونیورس کا اصول ہے, دیٹ از دا لا آف ریسیپروکیسٹی. اگر آپ پڑھیں 12 یونیورسل لاز ہیں دنیا کے جس پہ پوری کائنات چل رہی ہے, 12 لاز ہیں. اس میں ایک لا ہے لا آف ریسیپروکیسٹی, اور دا لا آف کاز اینڈ افیکٹ, کہ آپ جیسا بو گے ویسا کاٹو گے. سوچ جیسی آپ بوئیں گے ویسی ہی آپ سوچ کاٹیں گے. آپ اسلام کو دیکھیں ایز اے مذہب, کہ اگر آپ کسی کے جنازے میں جاتے ہیں اور 40 لوگ کہتے ہیں نہیں جی بڑا اچھا بندہ تھا, صرف اس کی جو 40 لوگوں کی جو سوچ ہے اس کی گواہی پہ اللہ تعالیٰ اس بندے کی بخشش کر دیتا ہے. اتنا زیادہ خوش گمانی کو, اچھی سوچ کو اتنا زیادہ پروموٹ کیا گیا ہے قرآن شریف کے اندر, کہ صرف گمان کے اوپر جو ہے, اور پھر گمان جو ہے جو بدگمانی کو گناہ قرار دیا گیا ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جو سوچ کا طریقہ جو بدلنے کی بات ہے, ایک چھوٹی سی سٹوری میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ عرب میں ایک اس طرح ایک بندہ صحرا میں نکلا, اور ایک کسی عربی بدو کے خیمے میں کھانے کا وقت تھا, تو اس نے اس سے مانگا تھوڑا سا کھانا کہ میں مسافر ہوں. اس نے اس کو اپنے خیمے میں بلا لیا. اچھا وہ جو بدو تھا عربی, وہ کوئی اتنا خوش شکل نہیں تھا, کافی اتنا بدصورت تھا بیسیکلی, لیکن اس کی بیوی بہت خوبصورت تھی. جب وہ بدو تھوڑا سائیڈ پہ ہوا تو اس مسافر نے اس کی بیوی سے پوچھا کہ تم اور اس کا کوئی جوڑ نہیں بنتا, مطلب تم اتنی خوبصورت ہو, یہ اتنا بدصورت ہے, تو مطلب تمہیں ڈپریشن نہیں ہوتا اس بات سے؟ تو اس نے کہا نہیں, ہو سکتا ہے کہ اس نے اپنی لائف میں کوئی اتنا اچھا کام کیا ہو کہ اللہ نے مجھے ایز اے ریوارڈ دیا اسے, یا ہو سکتا ہے کہ میں نے لائف میں اتنا کوئی برا کام کیا ہو
کہ اللہ نے مجھے سزا دی ہے یہ. یعنی اس نے اپنی سوچ کے ساتھ اس نے اپنی سوچ سے اپنا ڈپریشن کیور کر لیا. دس از دا وے دا تھاٹ پروسیس. آل رائٹ. اور تزکیہ تو نفس سب سے بڑی چیز جو ڈپریشن کے کیور کے لیے, لیکن اس سے صرف 1 منٹ ملے گا جمیل آپ کا. تزکیہ سوچ کا, سب سے پہلے نفس کے تزکیے سے پہلے سوچ کا تزکیہ شروع ہوگا, پھر سوچ کو کھنگالو اور اس کو ٹھیک. کالر ایک لیتے ہیں ہم. بلال ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بلال, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں یہ ڈپریشن کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ بیسیکلی ہم لوگوں نے اپنی خواہشات کو اتنا کر لیا ہوا ہے کہ ہم اس چیز کے اوپر بہت زیادہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں اور چیزوں کو اس لحاظ سے نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ ہمارے اپنے چادر کتنی ہے اور ہمیں پاؤں کتنا پھیلانا ہے. جب ان چیزوں کو ہم فلفل نہیں کر پاتے تو اس کے نتیجے میں جو ایک ہمارے پہ جو ایک اس کا افیکٹ آ رہا ہوتا ہے وہی ہمیں ڈپریشن کی طرف لے جاتا ہے. تو ڈپریشن کے لیے ضروری ہے کہ ہم بڑا فوکس رہیں اور اپنے آپ کو اس طریقے سے کنٹینٹڈ فیل کریں اور اپنی چادر دیکھ کے اپنے پاؤں پھیلائیں. بالکل. تاکہ جو ہماری خواہشات ہیں وہ لامحدود ہیں, مگر اس لامحدود خواہشات کے حوالے سے اگر ہم تھوڑا سا اپنے آپ کو رکھیں, تھوڑا سا اپنے آپ کو رکھیں, ایک حد تک رکھیں یا ان چیزوں کو دیکھیں, تو اس میں میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑا سا بالکل کم بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں بلال صاحب, بہت اچھی آپ نے بات کی ہے. عین الحق صاحب, میں چاہوں گا کہ آپ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اس پہ روشنی ڈالیں. جہاں تک فیئر کی بات ہے نا, خوف کی, بیسکلی بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپنے پاس یا آنے والے فیوچر میں اس چیز میں بھی خوف, یار فلانا کیا کہے گا, یار میں نے یوں کر دیا تو کیا ہوگا, یہ اس خوف سے کس طرح نکلیں ہیں لوگ, اپنے آپ کو کس طرح بدلیں؟ جمیل صاحب, ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بلال صاحب نے اپنے کال کے ذریعے, میں ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ ایٹ لیسٹ میری بات کی انہوں نے تائید کر دی کہ ہماری خواہشات بہت لمبی ہیں. اب بات یہ جو آپ نے خوف کی بات کی ہے, تو وہ مسلم شریف اور بخاری شریف کی بھی حدیث ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں 4 مہینے کا ہوتا ہے تو اس وقت اللہ رب العزت فرشتے کو بھیجتا ہے کہ اس میں روح پھونکو, اور ساتھ میں 4 چیزیں لکھوائی جاتی ہیں جو یہاں بات ہو بھی رہی تھی پہلے. اس کا رزق اسی وقت لکھ دیا جاتا ہے, اس کی عمر کتنی ہوگی جو موت کا ڈر ہے ہمیں, تو اس وقت لکھ دیا جاتا ہے, اور یہ بھی لکھ دیا جاتا ہے کہ اس نے کس جگہ پر مرنا ہے. اور آخری جو بات ہوتی ہے کہ یہ لفظ جو وہاں پہ استعمال ہوئے, شقی ہوگا یا سعید, یعنی یہ خوش بخت ہوگا یا بدبخت, یہ 4 چیزیں اس وقت لکھ جاتی ہیں. اب شارحین نے جو یہ آخری جملہ تھا نا, بدبخت اور خوش بخت والا, اس پہ کہا کہ کسی کو پتہ کیسے چلے گا کہ میں خوش بخت ہوں یا بدبخت. تو شارحین حدیث اس کی تعریف یہ کرتے ہیں کہ آپ جب کوئی نیکی کا کام کرو, کوئی ایسا کام, اچھا کام کرو, وہ اچھا کام کر کے اپنے دل کے اندر اس کی خوشی محسوس کرو, تو سمجھو کہ تم خوش بخت انسان ہو. اور جب تم کوئی برا کام کرتے ہو اور برا کام کر کے تمہارے دل کے اندر ندامت پیدا ہوتی ہے اس کے بعد, اور تم توبہ کرتے ہو, رب کی طرف رجوع کرتے ہو, تو بھی خوش بخت ہو. لیکن اگر گناہ کرنے کے بعد تمہارے دل کے اندر کوئی ندامت نہیں ہوتی ہے بلکہ الٹا تم اس کے اوپر خوش ہوتے ہو, پھر گناہ ریپیٹ کرتے ہو, تو سمجھو کہ تم بدبخت انسان ہو. اب جو خوف کی بات ہے کہ جب یہ 4 چیزیں اللہ رب العزت نے تو اس وقت لکھتے ہیں جب بندے کے اندر روح پھونکی جا رہی تھی, ابھی اس کی ولادت ہی نہیں ہو رہی ہے. تو جب خوف, اسی خوف کو پھر اللہ رب العزت نے انہی چیزوں کے ساتھ ریلیٹ کیا, وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میں نے آپ کے خوف کو, خوف جمیل صاحب بنیادی طور پہ خود کچھ بھی نہیں ہے, خود زیرو ہے یہ. جب آپ خوف کو ریلیٹ کریں گے کسی چیز کے ساتھ تو پھر اس کی ویلیو بنے گی. اب ریلیٹ کریں گے خوف کو اگر بھوک کے ساتھ تو آپ کے لیے ڈپریشن ہے. خوف کو ریلیٹ کرو اپنی موت کے ساتھ, ڈر کے ساتھ کہ میں مر جاؤں گا, آپ کے لیے ڈپریشن ہے. خوف کو ریلیٹ کرو اپنے مال و دولت کے نقصان کے ساتھ کہ میں تو گیا, مر گیا, میرا مال گیا, میں زکوٰۃ دوں گا, صدقات کروں گا, غریب کی مدد کروں گا, میں تو خود غریب ہو جاؤں گا, تو آپ ڈپریشن میں ہیں. آپ اگر ان چیزوں کے اوپر آپ نے, جیسے ابھی یہ بارش ہوئی اور فصل پکی ہوئی تھی اور پورے پاکستان میں بہت بڑا لاس لوگوں کا ہوا, لوگ ڈپریشن میں چلے گئے ہیں کہ ہمارا مال اتنا, ہم نے اس پہ محنت کی تھی, لیکن یہ بارش برسانے والا کون ہے؟ رب کی ذات ہے. آپ رب کی اس رضا کے ساتھ یہی توکل ہے کہ آپ اپنی جائز تمام جو وسائل ہیں ان کو بروئے کار لاؤ, پوری کوشش کرو, محنت کرو, لیکن اس کا نتیجہ اپنے ہاتھ میں مت لو. بالکل صحیح, نتیجہ رب کے اوپر ہے. 1,24,000 پیغمبر اللہ رب العزت نے بھیجے ہیں, لیکن کسی ایک پیغمبر کو بھی اللہ نے یہ نہیں فرمایا ہے کہ تم نے نتیجہ بھی لے کر اٹھنا ہے, نہیں, بلکہ کہا آپ سٹرگل کرو, کوشش کرو, جو بھی نتیجہ خیزی ہوتی ہے. سیدنا نوح علیہ السلام 900 سال تبلیغ کرتے ہیں, اپنا بیٹا ان کی کشتی پہ نہیں سوار ہوتا ہے. تو گویا کہ آپ جب
معاملات کو, اپنے ڈیلنگز کو, اپنے تمام زندگی کے امور کو رب کی رضا یعنی اس کے احکام اور سنت رسول اور تعلیمات صوفیہ کے تابع کر دیتے ہیں تو آپ خوش ہیں. اس سے خوبصورت تو اور کوئی جب بات آپ نہیں ہو اس سے سکتی. آؤٹ آف وے چلے جائیں گے تو آپ ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے. تو اللہ رب العزت نے اس خوف سے جو نکلنے کا طریقہ ہمیں بتایا وہ کیا ہے؟ یہی جو آیت تھی اس کے اینڈ پہ بتایا کہ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. کہ جب آپ کا مال کا نقصان ہو جائے, اولاد کا نقصان ہو جائے, جان کا نقصان ہو جائے, پھل کا نقصان ہو جائے, فصلیں نقصان ہو جائیں, تو اس وقت صبر کرو اور یہ جملہ بولو کہ یہ جو کچھ بھی تھا ہمارے رب کی طرف سے تھا اور رب کی طرف لوٹ کر چلا گیا ہے. بڑی خوبصورت اپنی ملکیت اس کو ظاہر نہ کرو, وہ ملکیت رب کی تھی. بالکل. اور صبر تو ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی گرنے ہی نہیں دیتی. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, مختار علی ہیں. جی السلام علیکم, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تو میں بھی ڈپریشن میں رہا ہوں اور ابھی میں صحیح ہو گیا ہوں. تو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ سورہ رحمان ترجمے کے ساتھ پڑھے نا تو آدھا ڈپریشن تو ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے. اور باقی جو ہے میڈیسن لینی ہے تو باقی آدھا جو ہے میڈیسن سے ختم ہوتا ہے. دوسرا مجھے جب بھی ڈپریشن ہوا ہے وہ ٹینشن سے ہوا ہے, ٹینشن سے. صحیح. آپ بالکل اس ٹینشن کو اپنے پر حاوی کر لیتے ہوں گے. بہت شکریہ آپ کا مختار کال کرنے کے لیے. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ, سجاد, ان سے بات کرتے ہیں. سجاد السلام علیکم, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی وعلیکم السلام. سر ہم نے بات یہ کرنی تھی کہ میری بیوی کو ہے ٹینشن یعنی ڈپریشن ہے, تو ہم نے بہاولپور کے پورے ڈاکٹروں سے علاج کروا لیا ہے تو آرام نہیں آ رہا. اس وقت ہم لاہور سے علاج کروا رہے ہیں ڈاکٹر خلیل بخاری صاحب سے. تو کل سے جو ہے نا پھر اسے چکر آ رہا ہے. انہیں کیا ڈپریشن ہے, کس چیز کا؟ ہمارے گھریلو کوئی ٹینشن نہیں ہے ایسی, کوئی بھی ایسی ٹینشن نہیں ہے, پھر بھی تھوڑی سی بات سوچنے سے اسے ٹینشن ہو جاتی ہے, چکر شروع ہو جاتے ہیں. سر اس سلسلے میں آپ کو چلے ٹھیک ہے. سجاد صاحب بہت شکریہ آپ کا. نوشابہ یہ کیا لیول ہے کہ کوئی ٹینشن, گھر میں کوئی پریشانی بھی نہیں ہے, میاں بیوی خوش بھی ہیں, پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں تک نوبت آ گئی کہ وہ ڈاکٹرز کو دکھا رہے ہیں؟ دیکھیں میں نے اس سے پہلے یہی آپ سے بات کی تھی کہ کچھ یہ جو اب ڈپریشن یا ٹینشن ہے یہ ایک اس کے آرگینک کازز ہیں, جینیٹک کازز ہو سکتے ہیں, آپ انہیریٹنس میں لے کر آ گئے ہیں, یا آپ کے کچھ ہارمونل چینجز جیسے خواتین کے اندر بچوں کی پیدائش کے بعد یا ایک ایج لمٹ کے بعد ہارمونل چینجز آنے شروع ہو جاتی ہیں 30 سال کے بعد, وہ اس کا بھی اس کے اوپر ایفیکٹ ہوتا ہے. کوئی ایسی بیماری ہو سکتی ہے, النس ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے ڈپریشن ہو سکتا ہے. ہمارے جتنے بھی سامعین حضرات محترم نے جو اپنی انٹرپریٹیشن بتائی ہے کہ جو سائیکلوجیکل انٹرپریٹیشن انہوں نے بڑے اچھے بخوبی بتا دیا مولانا صاحب نے بھی کہ حسد, کینہ پروری, جھوٹ, یہ وہ سب بیماریاں جو لیٹر آن آپ میں ڈر پیدا کرتی ہیں. دیکھیں ڈپریشن کے اندر مینٹل ہیلتھ اور فزیکل ہیلتھ کو ہم چھوڑ نہیں سکتے, یہ کو ریلیٹ کرتی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ہم اسی ٹاپک کو تھوڑا ایلیبوریٹ کریں گے. آپ کی سائیکلوجیکل انٹرپریٹیشن بالکل ٹھیک آپ نے کہہ دیا, بیسک بیماریاں ختم کریں, حسد چھوڑ دیں, جھوٹ چھوڑ دیں جو ڈر پیدا کرتی ہیں. لیکن اگر آپ کو جیسے میں نے پہلے کہا مچھر نے کاٹ لیا ہے تو اب آپ کو کنین چاہیے. اگر آپ نے ایک جینیٹک یا کوئی ہارمونل چینجز آپ میں ایسے آ گئے ہیں جس کی وجہ سے اب آپ کو دوائی یا ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے تو اس کے لیے ہم ایک ہولسٹک اپروچ رکھتے ہیں, لائک آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی, آپ کی ڈائٹ پلان اور ود میڈیسن, لائک ہمیں بایو سائیکو اینڈ سوشل ماڈل کے اوپر کام کرنا ہوتا ہے. اس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ انوائرمنٹ, یہ جو خاتون ہے جو ان کو یہ ڈر, اندیکھا خوف یا ڈپریشن ہے, اس میں انوائرمنٹ میں تو کوئی ایسا سٹریسر نہیں ہے جو ان کو کنٹینیوس سٹریس دے رہا ہے, جو ان کی انوائرمنٹ لائک ان کی فیملی میں, ان کے بچوں میں یا ان کی صحت میں. دوسری چیز ان خاتون کی اپنی سوچ, وہ چیزوں کو کیسے دیکھتی ہیں. دعا اور جمیل, اگر ہم ایک گلاس دیکھتے ہیں تو ہم سب اس گلاس کو, ایک میں بڑی ٹیپیکل اگزامپل دوں گی کہ ہم ایک اپنی نظر سے اس کو دیکھتے ہیں, وہ سوچ ہمیں چیک کرنی پڑتی ہے. اور بایو ماڈل مینز کہ ان کے ڈی این اے میں یا ان کے بلڈ کے اندر کتنا کورٹیزول, جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم ایک انزائم کا نام لیا تھا, ایک کیمیکل ریئیکشن ہو جاتا ہے کنٹینیوس نیگیٹو تھنکنگ سے, کنٹینیوس ڈر سے, کنٹینیوس انگزائٹی اور فیئر سے اور سٹریس سے اور کانفلکٹ سے, جس نے باڈی کو کتنا افیکٹ کر دی ہے. وہ جدھر جدھر وہ خون گزرے گا, وہ بلڈ گزرے گا, لائک آپ کا پورا انڈوکرائن سسٹم, وہ آپ کے
स्टमक क्रैम्प्स करेगा, स्टमक से गुजरेगा, दिल से गुजरेगा तो आपकी पल्पिटेशन हाई होगी, जैसे दिल की धड़कन तेज होगी तो आपको लगेगा एक अनदेखा खौफ का आप शिकार है। इसके लिए मेडिसिन की जरूरत है, इसके लिए थेरेपिस्ट की जरूरत है, सीबीटी हाल में लेके। जी जी बिल्कुल सही। अच्छा एक पॉइंट है इसमें, देखिए साइकोलॉजी की रूह से माइंड साइंस एक्सपर्ट होने के नाते आपने जिन जिन चीज़ों को पॉइंट आउट किया, ये वो सिम्टम्स हैं और उसका आपने हल भी बता दिया कि इसका हल मेडिकेशंस भी हो सकती हैं, सारी चीज़ें भी। ये जो सीबीटी की आप बात कर रही हैं, इसका कितना इंपॉर्टेंट रोल है, मैं चाहूँगा इस पर आप जवाब दें। लेकिन उससे पहले जिस तरह साद साहब और बगदादी साहब बता रहे थे कि हम इस्लाम का सारा लाइक नमाज पढ़ें, हम जिस तरह में कॉलर ने कहा सूरह रहमान की हम तलावत करें, अगर उसको तर्जुमे के साथ पढ़ें तो ये भी एक बहुत अच्छा हल है। बिल्कुल ठीक है, देखें जी वो हमें एक मुकम्मल पैकेज है। देखें इस्लाम मैं इसको कोरिलेट करूंगी। बिल्कुल देखें, मेडिटेशन सीबीटी कहती है हाल में आ जाओ, प्रेजेंट में आ जाओ, या मेडिटेशन जिसको हम कहते हैं योगा कर लेते हैं। आप फोकसिंग, बेसिकली मैं वर्ड यूज कर रही हूँ, फोकस करने का, कि आप ब्रेन को एक सोच या एक पॉइंट के ऊपर फोकस करते हैं, क्योंकि ब्रेन कॉन्टिन्यूस एक एक्शन के अंदर है। मैं मौलवी साहब, मुफ्ती साहब से बड़ा एग्री करूंगी इस बात से। वो कहते हैं ला बिज़िक्र ला तत्मीनुल क़ुलूब, के बेशक अल्लाह के जिक्र से दिल को सुकून मिलता है। नमाज, बिल्कुल, अगर आप एक मिनट दें, जब आप कहते हैं ना खुशू और खुजू, जब आप नमाज में बैठते हैं तो फोकस करते हैं, नमाज में एक कनेक्शन करते हैं। बिल्कुल सही है। मैं बेसिकली इसी फोकस की तरफ आना चाह रहा था नुशाबा, जो आप बात कह रही हैं, हाल में आ जाता है। बिल्कुल सही, मैं इस फोकस की तरफ ही आना चाह रहा था। मैं बेसिकली सवाल दोनों बगदादी साहब का भी और असद साहब का भी आपके पास ही लेकर आना चाह रहा था। मैं बेसिकली फोकस को ही डिस्कस करना चाह रहा हूं कि जब आप, बहुत से लोग ऐसे होते हैं वो दिल इतना उचाट हो जाता है कि वो अल्लाह की तरफ भी नहीं रुजू करते, नमाज की तरफ भी नहीं जाते, तिलावत की तरफ भी नहीं जाते, तो फिर उसका क्या हाल है? आपने जो फोकस की बात की है ना, फोकस ये है, यही हमारी ज़िंदगी के अंदर कमी सी बात की है। इस्लाम है दीन फितरत। आपके जो मुआशी मसाइल हैं या दीगर जो मसाइल हैं मुआशरती, उनका हल फितरत की तरफ रुजू में है। और फितरत क्या है? वो दीन इस्लाम है ही दीन फितरत है। हमने क्या हमें सिखाया है, जब तक हम अल्लाह की ज़ात को फोकस नहीं करेंगे, जब तक उसको समझने की कोशिश नहीं करेंगे, और जो उसने दस्तूर हयात कुरान की सूरत में हमें दे दिया है उसको समझने की कोशिश नहीं करेंगे, तो उस वक्त तक हमारा फोकस नहीं होगा। अब क्या है, हमारा आखिरत के ऊपर ईमान नहीं है, कुरान को हम जानते नहीं हैं, मरने के बाद क्या होगा हम जानते नहीं हैं। हमने टोटल सिर्फ इस एक मादी दुनिया जो हमारे ज़ाहिर में है, इसको हम सब कुछ अपना समझ, और इसी में खो गए हैं। जब इसमें हम खो गए हैं, हम अपने असल वतन को भूल चुके हैं, तो यकीनन हमारे लिए टेंशन होगी। मुझे वो हज़रत बहलूल का ना एक वाक़या बड़ा इस पर याद आ रहा है। हारून रशीद के ये हम ज़माना थे, और हारून रशीद अपने ज़माने की उसकी सुल्तनत आधी दुनिया पे कायम थी, तो ये उनके क्योंकि रिश्तेदार भी थे और बड़े आलम उस वक्त के भी थे, लेकिन इन्होंने फिर अपने आप के ऊपर एक जाली जुनून तारी कर लिया और साइड पे हो गए। ये कब्रिस्तान में थे और हारून रशीद की इनको तलाश कर रहा था, तो उसको लोगों ने उसके जाके पकड़ लिया कि कब्रिस्तान में है। तो वो चला गया, पूछा जाके कि यहाँ क्या कर रहा हो? तो उन्होंने कहा मैं पुल सरात से गुजरने की तैयारी कर रहा हूँ। अब पुल सरात से गुजरने की तैयारी समझ रहे हैं वो। उसने पूछा बड़े यार पुल सरात से गुजरने का तरीका मुझे भी बता दो। यार ये तो सुना है बड़ा मुश्किल होगा, ये इस तरह वो बाल की तरह पतला होगा तो कैसे गुजरेंगे? तो बड़ी खूबसूरत मुख्तसर सा, उसको मैं लंबा आ गया, मुख्तसर सुनाते हैं। उसने कहा आग जलाओ, बहुत बड़ा एक कीर लगाया गया, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा थाल रखा गया। फिर उसने कहा जी कि ओके मैं पहले इसमें बैठ के अपना हिसाब देता हूँ। उठे, छलांग लगाई, थाल में बैठे और जल्दी से कहा मैं बहलूल हूँ और मैं ये चने खाता हूँ और जौ की रोटी खाता हूँ और ये पुराने से कपड़े पहनता हूँ और सड़क पे सो जाता हूँ। ये कहा और नीचे उतर आए और हारून रशीद को कहा कि आप आओ और आके अपना हिसाब दो। अब अगर हारून रशीद उसमें बैठ के तो अपना हिसाब देने लगता तो उसको तो महीना पूरा दरकार था कि वो बताता कि मेरी सुल्तनत कहाँ से कहाँ तक फैली और मैंने क्या कमाया है। इस वाक़े से मेरा कहने का मकसद ये है कि जब आप अपनी ख्वाहिशात को इतना लंबा कर लेंगे कि उनका हिसाब देना मुश्किल हो जाएगा, रब के ऊपर आपका यकीन नहीं हो जाएगा। इसलिए हमारे इन मसाइल का हल पहला यकीन के अंदर है कि रब की ज़ात के ऊपर यकीन पुख्ता करो। दूसरा हल ये है कि कुरान के साथ ताल्लुक मजबूत करो। वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउ व रहमतुल लिल मोमिनीन। कुरान जहाँ राह हिदायत भी है वहाँ पर ये शिफा भी है। जो मशवरा लेना है कुरान से लो, कुरान से ना कि आप ऐसे लोगों से लो जिनके मशवरों से आपकी ज़िंदगी डूबी हो। बारकल्लाह फीक। इसीलिए जो पहले भी यहाँ बात लोगों ने की थी ना, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ इनफरादी जहाँ पर इस्लाह की ज़रूरत थी और अखलाक संवारने की ज़रूरत थी, वहाँ पर इज्तिमाई अखलाक के संवारने की भी बात की और फरमाया कि आपकी जो दोस्ती है, इन्वायरमेंट है, आप जो कंपनी इख्तियार करते हो,
اس کے لیے فرمایا کہ آپ جس کے پاس بیٹھتے ہو اچھا انسان ہے تو وہ ایک خوشبو بیچنے والے انسان کی طرح ہے، اس سے کچھ خریدو نہ خریدو، ایٹ لیسٹ اس سے آپ کو خوشبو ضرور ملے گی۔ اور اگر آپ کوئی بری صحبت اختیار کرتے ہو تو اس برے وہ کیر والے آگ جلائے والے کی طرح ہے کہ اس کے پاس بیٹھو گے، کچھ کام کرواؤ نہ کرواؤ، اس کی چنگاریاں اڑ اڑ کے آپ کے کپڑوں کو ضرور جلائیں گی۔ گویا کہ اگر برے لوگوں کی آپ نے صحبت اختیار کی ہے تو وہ صحبت آپ کے کردار اور اخلاق کو داغدار کرے گی اور آہستہ آہستہ وہ جل کے راکھ ہو جائے گا اور آپ کے اندر شیطانی اخلاق آ جائے گا۔ لہذا اچھی صحبت کا اختیار کرنا، اور یہ صحبت گھر سے شروع ہوتی ہے اور یہ صحبت سوسائٹی میں جاتی ہے۔ گھر میں یہ میاں بیوی سے ہے اور ماں باپ سے ہے اور آپ کی اولاد ہے۔ جب یہ پوری فیملی آپ کی، آپ اس کو اسلامی اقدار اور اصولوں کے مطابق چلائیں گے اور حقوق زوجین جو میاں بیوی کے حقوق ہیں ان کو سمجھ لیں گے تو اس وقت یہ جو گھر سے ہی سب سے بڑی ٹینشن اٹھتی ہے، ڈپریشن اٹھتا ہے، آپ کا وہیں بھی وہ ختم ہو جائے گا۔ پھر آپ کے ماں باپ ہیں، پھر آپ کے رشتہ دار، صلہ رحمی میں آ جاتا ہے کہ آپ نے کس طرح ان کے ساتھ تعلق اور برتاؤ کرنا ہے اور انفاق کرنا ہے اور کیسے ان سے معافی مانگنی ہے اور معاف کرنا ہے۔ بالکل، ایک کالر بھی شامل کر لیتے ہیں گفتگو میں۔ انصر محمود صاحب ہیں ہمارے ساتھ۔ جی السلام علیکم، کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم میڈم۔ جی وعلیکم السلام، کیا کہنا چاہیں گے؟ باجی مجھے بلڈ پریشر کی پرابلم ہے، کیونکہ کیسٹرول وغیرہ میرا بہت بڑا ہوتا ہے اور بلڈ پریشر جو ہے نا بہت ہائی رہتا ہے۔ تو آپ نے کسی ڈاکٹر کو نہیں دکھایا؟ میڈم میں نے دکھایا ہے، اپنا سرگودا شہر سے ہی سیما آرٹ سینٹر سے چیک کرایا ہے اور دوسرا اس سے راول پی ڈی سے بھی چیک کرایا، لیکن کوئی فرق نہیں پڑ رہا مجھے۔ چلیں انصر بھائی، آپ واک وغیرہ کیا کریں، اپنی ہیلدی لائف اختیار کریں اور خاص طور پر نماز پڑھ لیا کریں 5 وقت، جو آپ پڑھتے بھی ہوں گے ماشاءاللہ، تو میرے خیال میں اس سے بھی آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ کنٹرول رہتا ہے اگر آپ میڈیسن کر رہے ہیں۔ دیکھیں نا، حضور نے اس لیے فرما دیا تھا نا اس وقت میں طریقہ بتا دیا کہ کھانا کھانا ہے تو اس کے 3 حصے کریں، پانی کے لیے رکھیں، ہوا کے لیے، اور ایک حصے میں کھانا کھائیں۔ نہ آپ کو کولیسٹرول ہوگا، نہ بلڈ پریشر ہوگا، نہ کوئی اور پرابلم ہوگی۔ اور اس کے بعد دوسرا سٹیپ ہے کہ آپ واک کریں، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جائیں، اپنے کام کے لیے پیدل چل کر جائیں، سواری کا زیادہ استعمال نہ کریں۔ یہ ساری چیزیں آپ کو نارمل لائف پہ لے آئیں گے۔ اچھا صاحب، لیٹس ٹاک اباؤٹ سولوشن کیا ہونا چاہیے؟ میں بالکل جمیل صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ ڈپریشن از ناٹ آل بیڈ۔ یہ کہنا ہر وقت اس چیز کو کہنا کہ جی ڈپریشن بہت کو بری چیز ہے، میں ایک پوائنٹ یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو سفرنگ ہوتی ہے، یہ جو انسان پہ تکلیف آتی ہے، یہ جس طرح نوشابہ نے بھی بات کی تھی کہ یہ جو روشنی ہے وہ آپ کے زخم سے اندر جاتی ہے۔ اور جو لبنان کا ایک فلاسفر ہے خلیل جبران نے یہ بات کی تھی کہ اٹ از دا رین آف سوروز وچ فرٹائلز دا ہیومن ہارٹ فار لو اینڈ ہیومینٹی۔ یہ غموں کی بارش ہی ہوتی ہے جو انسانی دل کی زمین کو زرخیز کرتی ہے پیار اور انسانیت کے لیے۔ سفرنگ جو ہے وہ لو کا سیمنٹ ہے۔ آپ لو کے ایموشن کو سمجھ ہی نہیں سکتے جب تک کہ آپ ڈپریشن میں سے اور سفرنگ میں سے نہیں گزرتے۔ آپ جتنے بڑے بڑے لیڈرز کو دیکھ لیں، they all went through a very very depressive state in their life۔ آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف دیکھیں کہ ان کی لائف میں ایک پورا سال ایسا آیا which was known as عام الحزن، the year of depression۔ بالکل۔ تو ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، جلدی سے ان سے بات کرتے ہیں۔ رباب ہے ہمارے ساتھ۔ رباب السلام علیکم، کیا کہنا چاہیں گی؟ وعلیکم السلام۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں بہت زیادہ ڈپریس رہتی ہوں، جس کی وجہ سے میرے اندر ایک خوف کی کیفیت طاری ہو گئی، اور اب میری یہ حالت ہے کہ میں کوئی آواز برداشت نہیں ہوتی۔ آپ کو کیسے پتا ہے کہ آپ ڈپریشن میں ہیں؟ کیسے پتا ہے آپ کو؟ مجھے اچھی طرح پتا ہے کہ میرے اندر اتنا خوف بڑھ گیا ہے کہ میں نماز وغیرہ پڑھتی ہوں، دعائیں بہت کرتی ہوں، مگر میرے اندر سے جا نہیں رہا۔ مجھے اب بچوں کی آواز نہیں اچھی لگتی، میرا سر بھاری رہتا ہے۔ بالکل صحیح رباب، تھینک یو۔ کیا کریں رباب؟ جی مجھے ان کی نا سمجھ نہیں آئی ان کی کہ وہ کہہ رہی ہے مجھے بہت زیادہ خوف ہے۔ جی مجھے بہت زیادہ خوف ہے۔ دا اینٹیڈوٹ آف فیئر، خوف کا علاج ہے لو، پیار۔ پیار۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا، اور میں نوشابہ کا بھی، شکیل بھائی کا بھی، آپ کا بھی بہت شکریہ، اینڈ وی ہوپ کہ ہم نے بہت سے حل نکالے ہوں گے ڈپریشن سے نکلنے کے۔ وقت ختم ہو گیا، ورنہ عین الحق بغدادی صاحب سے ہم کوئی وظیفہ بھی پوچھتے کہ جو لوگ بہت زیادہ ڈپریشن میں، خوف کو رب کی یاد کے ساتھ جوڑ لیں تو ختم۔ چلیں جی، یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے کہ اپنے خوف کو رب کی ذات کے ساتھ جوڑ لیں تو آپ کو کوئی ٹینشن، ڈپریشن یا سٹریس نہیں ہوگا۔ تھینک یو سو مچ، کل ملاقات ہوگی آپ سے۔ اللہ حافظ۔